नावल तुमसे मोहब्बत है। राइटर हुमा कोकब बुखारी। अदनान ने इलेक्ट्रिक ड्रम पर बीट दी। अवैस ने ऑर्गन बजाना शुरू किया। आमिर और इरिज ने गिटार के तार छेड़े। इरिज ने माइक पर झुककर गाना शुरू किया। टू द स्पिरिट ऑफ द नाइट आई सरेंडर। गाना जारी था। अलहमरा का हाल खिंचाखिच भरा हुआ था। नौजवानों पर मुश्तमिल मजमा खूब जोरों शोर से उन्हें दाद दे रहा था। ऐसे में गाना गाते इरिज ने हाल का जायजा लिया। सामने की कतार में बैठा हुआ लड़के लड़कियों का एक ग्रुप शरारत के मूड में नजर आ रहा था। ऐसे कॉन्सर्ट्स के मौके पर बाज़ औक़ात कुछ नौजवान शरारत की हद पार करके बदतमीजी की हद में भी दाखिल हो जाते हैं। इरिज के ग्रुप पेशन का ये पहला कॉन्सर्ट था और इसकी अच्छी कारकर्दगी की बिना पर ही वो लाहौर के दीगर अच्छे ग्रुप्स में अपनी जगह बना सकते थे। और अपनी जगह बनाना इतना आसान भी ना था, लेकिन अब इन ग्रुप्स के दरमियान मुकाबला बहुत सख्त होता था। एरज के ग्रुप को यह भी मालूम था कि इस किस्म के कॉन्सर्ट्स देखने के लिए लाहौर के तकरीबन सभी तालीमी इदारों के मनचले तलबा ज़रूर आते हैं और ऐसे में कोई ना कोई शोखी और कभी कभार बदतमीजी भी कर गुजरते हैं। इस किस्म की हरकतें पहले भी हो चुकी थीं, जिसका इंतज़ामिया ने सख्ती के साथ नोटिस भी लिया था। बहरहाल ये तमाम बातें जानते हुए भी उन्होंने अपना ग्रुप बना लिया था। बहुत सोच विचार के बाद उन्होंने म्यूजिक ग्रुप का नाम तजवीज़ किया। अमेरिका में मुकीम आमिर के पापा से गिटार, ऑर्गन और ड्रम्स मंगवाए गए थे और फिर अपने पहले शो की उन्होंने खूब पब्लिसिटी की। मुख्तलिफ कॉलेजेस में पोस्टर लगवाए। लाहौर के नौजवान तो अल्लाह ताला से ऐसी तफरीह के लिए दुआएं मांगा करते हैं। यही वजह थी कि शो शुरू होने पर हाल खिंचाखिच भरा हुआ था और फिर वही हुआ जिसका इरज को डर था। सामने की कतार में बैठे हुए लड़के और लड़कियों के ग्रुप ने मूंगफली और चिलगोजे के छिलकों से भरा हुआ लिफाफा स्टेज पर फेंका। लिफाफा ऐन दरमियान में गिरा और उसे फेंकने वाले लड़कियों और लड़कों ने उन्हें हूट करना शुरू कर दिया। ये देखकर इरज ने गाना और गिटार बजाना बंद कर दिया और अदनान ने ड्रम स्टिक्स ड्रम के ऊपर रख दी। जब हूटिंग कुछ थमी तो इरज माइक करीब करता हुआ अंग्रेजी में बोला, मौसीकी का ताल्लुक इंसान के हिस्से जमाल से होता है और आपके हिस्से जमाल का अंदाज़ा स्टेज पर पड़े इस लिफाफे से बखूबी लगा सकता हूँ। अगर ऐसी हरकत जारी रहीं तो मुझे अफसोस से कहना पड़ेगा कि हम ये प्रोग्राम जारी नहीं रख सकेंगे। हम यहाँ आपको तफरीह फराहम करने आए हैं। अगर आपका ख्याल है कि हम इस मकसद में नाकाम रहे हैं तो आपको इजाज़त है। आप में से जो भी खुद को बेहतर समझता है वो स्टेज पर आकर अपने फ़न का मुजाहिरा करे। ये कहकर उसने एक नज़र हॉल में मौजूद लोगों पर डाली। सामने की तीसरी कतार से एक बेहद हसीन लड़की खड़ी हुई। हॉल में बैठे सब अफराद उसकी तरफ देखने लगे। लड़की ने सेंट माइकल की नीली जीन्स और नीली शर्ट पहन रखी थी। सूरत से वो गैर मुल्की लगती थी। खूबसूरत शहाबी रंग जैसे दूध में शहद घोल दिया गया हो। उसकी आंखें या तो थी ही नीली या फिर उसके लिबास के अक्स की वजह से ऐसी दिखाई दे रही थी। बॉब स्टाइल में कटे उसके सुर्ख चमकदार बाल उसके कांधों पर लहरा रहे थे। वो बेहद एतमाद के साथ स्टेज पर आई और माइक अपने हाथ में पकड़ लिया। मैं महज आपके चैलेंज की वजह से स्टेज पर आई हूँ, उसने खूबसूरत अंग्रेजी लहजे में कहा। मैं ये बात वाजे कर देना चाहती हूँ कि स्टेज पर आने से मेरा मकसद ये कतई नहीं कि जिन लोगों ने बदतमीजी की है मैं किसी सूरत उनकी हौसला अफजाई करना चाहती हूँ। बात सिर्फ इतनी सी है कि मैं खुद को इस मैदान में आपसे बेहतर समझती हूँ और इसीलिए यहाँ आई हूँ। मैं आपको मौके और मुकाम की मुनासिबत से नगमा सुनाऊंगी। उसकी बात के इख्तिताम पर हॉल में उसके लिए दादो तहसीन की बहुत सी सदाएं बुलंद हुईं और नौजवानों ने तालियां बजाकर उसका खैर मकदम किया। इरज ने मुड़कर अपने साथियों की तरफ देखा। ठीक है, देखते हैं कितने पानी में है, उसने आंखों आंखों में इन सब से कहा। लड़की ने गाना शुरू किया। वी बिल्ड दिस सिटी ऑन रॉक एंड रोल। एक मरतबा फिर ड्रम, ऑर्गन और गिटार बजना शुरू हुए और वाकई लड़की ने सबको मसहूर कर दिया। सबने उसका नगमा बहुत तमीज़ के साथ सुना और दाद दी। मेरी आपसे गुजारिश है कि प्रोग्राम के बाकी नगमों से भी अच्छे और डिसेंट लोगों की तरह लुत्फ अंदोज हों। फिर उसने अपने साथ खड़े इरज की तरफ देखा और बोली, ये लोग भी अच्छा गा रहे हैं, और फिर वापस अपनी नशिस्त पर चली गई। बाकी प्रोग्राम ठीक ठाक गुजरा, लेकिन इरज की निगाहें रह रह के लड़की पर पड़ रही थीं, जो अब नहायत इन्हमाक के साथ प्रोग्राम देख रही थी। कितना अच्छा होता अगर उसके स्टेज से उतरने से कबल ही मैं उसका नाम पूछ लेता, इरज ने सोचा। खैर, प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद पूछ लूँगा, लेकिन यह मुमकिन ना हुआ क्योंकि उन्हें हॉल से निकलते देर हो गई और तब तक वो लड़की जा चुकी थी। क्या सोच रहे हो इरज? अदनान ने पूछा। कुछ नहीं यार, उसकी आवाज़ में बेजारी नुमाया थी। मैं बताता हूँ ये क्या सोच रहा है। आमिर अपनी फिजिक्स की किताब सोफे पर रखकर बोला। ये सोच रहा है वो कौन थी?
अब छोड़ भी दो उस बेचारी को, पता नहीं हमारे याद करने से कितनी छींकें आ रही होंगी। अवैस ने कहा, पूरे 12 दिन से हम उसे याद कर रहे हैं। वैसे बड़ा मार गई थी वो उस दिन। आमिर हंसा, ये बात तुम और कितनी मर्तबा कहोगे? इरज बिगड़ कर बोला, अच्छा खत्म करो इस बात को, मुझे कुछ किताबें लेनी है, उठो चलो। आमिर ने मेज से मोटर बाइक की चाबियां उठाई। बुक शॉप में शेल्फ से सिडनी शिल्डन की विंड मिल्स ऑफ द गॉड उठाते हुए इरज की नजर सामने खड़ी सुर्ख बालों वाली लड़की पर पड़ी। पोस्ट होने के बावजूद उसे ये अंदाजा लगाने में देर ना लगी कि ये वही लड़की है जिससे उनकी मुलाकात अलहमरा में हुई थी। किधर गुम हो गए? अवैस ने उसकी आंखों के सामने हाथ लहराया। ये वही है ना? अवैस ने इरज की निगाहों का ताक़ुब किया। हाँ, ये वही फितना जां और गारत दीनो ईमा है। क्या तुम्हें तारुफ की ख्वाहिश है? नाम में क्या रखा है? शेक्सपियर कहता है, गुलाब को जिस नाम से भी पुकारा जाए वो गुलाब ही रहेगा। अदनान किताब उठा लिए जाने के बाद शेल्फ में खाली जगह से ताक झांक करने लगा। यार, मेरी किताबें तो कल ही मिलेंगी। आमिर उनके करीब आकर बोला, अगर तुम लोगों ने खरीदारी कर ली है तो अब चलते हैं। खरीदारी तो हो गई है, लेकिन चलना बहुत मुश्किल है, मेरा मतलब है इरज के लिए। अवैस ने कहा। खैरियत तो है ना इरज? आमिर ने तशवीश से पूछा। थी, अब नहीं रही। वो बदसतूर उसी जानिब देखता हुआ बोला, मेरा ख्याल है आज ये किस्सा मुका ही देना चाहिए। आमिर को लड़की नजर आई तो वो बोला, चल यार, चल के नाम पूछते हैं इसका, कौन है, कहाँ से आई है, और अगर इससे पहले लाहौर में थी तो हमें क्यों नजर नहीं आई? तुम चुप करके बैठो, तुम्हारे जुमला हकूक अभी पिछले महीने ही सामिया के नाम महफूज हुए हैं, कुछ तो शर्म करो। अवैस बोला, मैं तो इरज के लिए कह रहा था। आमिर शर्मिंदा हो गया। मुझे लगता है कि आज भी मौका निकल जाएगा और हम उसका नाम फिर नहीं पूछ सकेंगे। अदनान ने कहा, तुम लोग बातें करते रहो बातें, और अगर ये लड़की आज फिर निकल गई तो समझो हमारा दोस्त सारी उम्र कंवारा ही रहेगा। इसलिए मैंने ये फैसला किया है कि मैं और अवैस अभी जाकर उससे उसका नाम और पता मालूम करके आते हैं। अवैस ने अदनान के साथ कदम आगे बढ़ाए ही थे कि आमिर ने उसे वापस खींच लिया। तुम यहीं इरज के पास ठहरो, उसने कहा। मेरे और अदनान के जुमला हकूक महफूज हैं, इसलिए इस मिशन पर हम दोनों जाएंगे। हम नहीं चाहते कि यहाँ एक ट्रोजन वार का आगाज हो जाए। अवैस बुरा सा मुंह बनाकर रह गया। बड़ी गलत जगह आमिर ने बदला लिया। लड़की के करीब पहुंचकर आमिर और अदनान ने एक अलविदाई नजर अवैस और इरज पर डाली, जो किताबें देखने के बहाने बुक शेल्फ से उन्हीं को देख रहे थे। जवाबन उन्होंने भी विक्ट्री का निशान बनाकर दोनों को विश किया। अदनान और आमिर किताबें देखने के बहाने लड़की के करीब ही रुक गए। टेढ़ी आंखों से उसे देखा और फिर अदनान ने यूं पोज किया जैसे अचानक ही उसे लड़की दिखाई दी हो। अरे आप? अदनान ने खुशदिली से उसे अंग्रेजी में मुखातिब किया। लड़की ने मुड़कर उसे देखा। वाकई ये दुनिया बहुत छोटी है, आपसे इतनी जल्दी दूसरी मुलाकात होगी इसका तो मुझे गुमान भी नहीं था। उसने ताई तलब नजरों से आमिर को देखा, जिसने एकदम से हाँ में सर हिला दिया। माफ कीजिए, मैं आपको पहचान नहीं सकी। लड़की की आंखों में मौजूद अजनबियत के तासुर को देखकर अदनान और आमिर दोनों ही गड़बड़ा गए। वो आप, मेरा मतलब है आप वही है ना जो मेरा मतलब है उस दिन? उसकी आंखों में अजनबियत के तासुर को मजीद गहरा होते देखकर आमिर भी मजीद गड़बड़ा गया। शायद आपको गलत फहमी हुई है, वो इंतहाई खुश्क लहजे में बोली। नहीं, बिल्कुल गलत फहमी नहीं हुई, अदनान जल्दी से बोला। फिर इसका एक ही मतलब है कि आप इन लोगों में से हैं जो लड़कियों से दोस्ती लगाने के लिए उल्टे सीधे बहाने तराशते रहते हैं। वो सख्ती से बोली और आगे चल दी। आमिर और अदनान एक दूसरे का मुंह देखते रह गए। अब इधर ठहर कर क्या करना है, आओ वापस चले, आमिर ने मरी मरी आवाज में कहा। किस मुंह से जाएंगे वहां? फिलहाल तो इसी मुंह से गुजारा चलाना होगा, क्योंकि इसका स्पेयर पार्ट मिलना बहुत मुश्किल है। दूसरी तरफ एरिज और अवैस इन दोनों की वापसी का शिद्दत से इंतजार कर रहे थे। मेरा ख्याल है बात कुछ बनी नहीं, वरना इन दोनों के मुंह पर 12 ना बज रहे होते। उन्हें वापस आते देखकर अवैस ने राय दी। क्या रहा? उनके करीब आने पर दोनों ने बेचैनी से पूछा। इतने तो हम जिंदगी में कभी शर्मिंदा नहीं हुए जितने आज हुए हैं, आमिर मुंह बिगाड़ कर बोला। मेरी समझ में नहीं आता कि लड़कियों को इतना डांटने की आदत क्यों होती है। अदनान का मूड भी ऑफ था। इधर आयशा से बात करता हूँ तो वो भी बात बात पर डांट देती है। कुछ बताओगे भी या इधर उधर की हाँकते रहोगे? इरज ने कहा। सुनो अगर सुनना चाहते हो। और फिर आमिर ने तमाम गुफ्तगू मनोवन उन्हें सुना दी। एवं ही कह दिया होगा कि पहचानती नहीं तुम्हें। अवैस बोला, तुम लोगों की शक्ल भी तो इस काबिल नहीं कि कोई ढंग की लड़की बात करे तुमसे। देखो देखो अवैस, हम इस बात पर शदीद एहतजाज करते हैं। ये कहकर तुम आयशा और सामिया को ढंग की लड़कियों की फहरिस्त से निकाल रहे हो। इन बेचारियों पर भी तरस आता है मुझे। वो जा रही है काउंटर पर बिल देने। इरज बोला, अब मैं जाता हूँ।
او بھائی میرے چھوڑ دے اس کا خیال، ہم تو صرف باتیں سن کر آ گئے ہیں، کیا پتا اس کا موڈ زیادہ بگڑ جائے تو ہمیں ہمٹی ڈمٹی کی طرح تیری بھی ہڈیاں نہ مل سکیں۔ لیکن ارج جس سے قبل ہی کاؤنٹر پر جا چکا تھا، لڑکی نے بل بنوانے کے لیے کاؤنٹر پر کتابیں رکھی۔ ارج نے بھی قریب ہی اپنی کتاب رکھ دی۔ کاؤنٹر کلرک نے ایک ایک کر کے تینوں کتابیں اٹھائیں تاکہ بل بنا سکے۔ کاموکی دا ریبل ارج کتابوں کے نام پڑھ رہا تھا۔ پھر دوسری طرف اس نے اپنا رکھا ہوا سڈنی شیلڈن کا ناول دیکھا تو خود کو دنیا کا سب سے احمق شخص محسوس کیا۔ لڑکی اپنی کتابیں اٹھا کر باہر نکل گئی۔ ارج نے بھی بل بنوایا اور دوستوں کے ہمراہ نکل آیا۔ تم نے کیوں نہیں پوچھا اس کا نام؟ عامر نے مذاق اڑانے والے لہجے میں کہا۔ سارا امپریشن ہی خراب ہو گیا، ارج بولا۔ اس نے اتنے فلسفیانہ ناول اٹھا رکھے تھے اور میں احمقوں کی طرح فکشن اٹھا کر لے گیا۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ لڑکوں نے بھرپور کہا لگایا۔ صاحب جی، یہ خط ڈاکیا دے گیا ہے۔ چوکیدار نے ارج کو لفافہ پکڑایا۔ لفافے میں کوئی خط نہیں، بلکہ پاکستان کے سب سے بڑے آرٹس کالج کی طرف سے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے ہونے والے کنسرٹ کا دعوت نامہ تھا۔ یہ دعوت نامہ ہاتھ سے انتہائی خوبصورتی سے پینٹ کیا گیا تھا۔ اس کنسرٹ میں لاہور کے تمام بڑے گروپس کو شرکت کی دعوت دی گئی تھی اور اس میں اچھی کارکردگی پیشنز کے لیے کامیابی کے دروازے کھل سکتی تھی۔ دوسری طرف ارج کے MBA، عامر کے فزکس اور اویس کے MA انگریزی کے فائنل امتحان بالکل سر پر تھے۔ گھر والوں سے میوزک گروپ بنانے کی اجازت انہیں اس شرط پر ملی تھی کہ وہ پڑھائی میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں کریں گے اور ہمیشہ کی طرح اب بھی اچھی کارکردگی دکھاتے رہیں گے۔ یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہو گیا، اب کیا کریں؟ عامر فکر مند ہو گیا۔ اس وقت انکار کر دینے کا مطلب یہ لیا جائے گا کہ ہم ان باقی گروپس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اویس بولا۔ تم لوگوں کی تو خیر ہے، میرا تو مضمون بھی بہت مشکل ہے۔ عامر بدستور فکر مند تھا۔ اور تم نالائق بھی ہو، عدنان کیسٹ الٹ پلٹ کرتا ہوا بولا۔ یہ طے ہے کہ ہم اس مقابلے سے منہ نہیں موڑ سکتے۔ ارج نے فیصلہ کن انداز اختیار کیا۔ اب پڑھائی کس وقت کرنی ہے اور پریکٹس کس وقت، یہ مسئلہ طے کرنا ہوگا۔ یہ بھی بعد میں دیکھ لیں گے، پہلے تو تم اچھا سا پوسٹر بناؤ پبلسٹی کے لیے۔ عدنان نے ارج کو مارکر اور شیٹ پکڑائی۔ کتنے پوسٹر بناؤں؟ فی الحال 3 بنا لو، ایک آف بیٹ کے لیے، ایک جم خانہ کے لیے اور ایک پورٹ پیوری کے لیے۔ کافی محنت سے بنائے گئے یہ پوسٹر لگانے کے لیے سب سے پہلے انہوں نے جم خانہ کا رخ کیا۔ پوسٹر لگا کر جب وہ واپسی کے لیے پلٹے تو سامنے سے وہی لڑکی بلیئرڈ روم کا دروازہ کھول کر باہر نکلتی دکھائی دی۔ آج اسے یوں نہیں جانے دینا، اویس جوش سے بولا۔ ہاں، جب یہ ہمارے قریب پہنچے گی تو ارج انتہائی شائستگی سے اس کا نام پوچھ لے گا۔ عامر کی بات کی سب نے تائید کی۔ لڑکی قریب پہنچی تو ارج نے کھنکار کر اسے اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کی، لیکن ابھی اس کی یہ کوشش شروع ہی ہوئی تھی کہ سامنے کوریڈور سے اس کے تایا عدنان کے والد آتے دکھائی دیے۔ ارج کی بکیا آواز اس کے حلق میں ہی دم توڑ گئی اور لڑکی بڑے اطمینان سے ان کے قریب سے گزرتی چلی گئی۔ پاپا کدھر سے آ گئے اس وقت؟ عدنان گڑبڑا کر بولا۔ اتنے میں تایا ابا بالکل قریب پہنچ گئے اور پھر اگلے 10 منٹ انہیں تایا ابا کو یہ یقین دلانے میں گزر گئے کہ وہ میوزک کے شوق کو پڑھائی میں بالکل رکاوٹ نہیں بننے دیں گے، اور اس سے اگلے 10 منٹ انہیں تایا ابا کا تعلیم کی افادیت پر لیکچر سننے میں لگ گئے۔ پھر تایا ابا کے دوست نظر آئے اور وہ انہیں ان کے حوالے کر کے دم دبا کر بھاگ نکلے۔ آج پھر موقع ہاتھ سے نکل گیا اور ایک بار پھر امپریشن سخت خراب ہو گیا۔ ارج نے کہا، تمہاری کھنکار پاپا کو دیکھتے ہی حلق میں جو دب گئی تھی۔ ظاہر ہے اس نے سوچا ہوگا کہ لوفروں کا کوئی ٹولہ اس کے پیچھے پڑ گیا ہے۔ اب اس پر افسوس کرنے کی بجائے آف بیٹ چلو، آہیں پڑھائی کے وقت بھر لینا۔ عامر ارج کو گھسیٹتا ہوا بولا۔ چاروں اپنے اپنے KE 175 پر بیٹھ کر فورٹریس اسٹیڈیم پہنچے۔ آف بیٹ میں انہیں اور خوشگوار حیرت کا سامنا کرنا پڑا۔ سامنے وہی دشمن جہاں کیسٹیں دیکھ رہی تھی۔ اسے کہتے ہیں قبولیت کی گھڑی۔ ارج مسکرایا۔ تم لوگ پوسٹرز لگاؤ، میں ذرا کیسٹیں دیکھ لوں۔ وہ لڑکی سے ذرا فاصلے پر کھڑا بظاہر یوں ہی کیسٹ دیکھ رہا تھا، لیکن اس کی توجہ کا اصل مرکز وہی لڑکی تھی۔ لیکن یا تو وہ بہت اچھی اداکاری کر رہی تھی اور یا پھر اس نے واقعی ارج کو نہیں پہچانا تھا، ورنہ شناسائی کی ہلکی سی رمق تو اس کی آنکھوں میں دکھائی دیتی۔ وہ تو بالکل اجنبی اور لاتعلق بنی کھڑی تھی۔ اس نے ایک مرتبہ بھی تو اس کی طرف نہ دیکھا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس نے ہمیں پہچانا نہ ہو؟ ارج نے سوچا۔ اب ہم اتنے گئے گزرے بھی نہیں ہیں، اور پھر اس بات کو دن بھی کتنے ہوئے ہیں، بمشکل 2 ہفتے۔ پھر اس کا سٹیج پر آ کر گانا بھی کوئی معمولی بات نہیں تھی کہ یہ اس واقعے اور اس سے متعلق لوگوں کو بھلا دے۔ ہم کم از کم 3 گھنٹے تو اس سٹیج پر اس کی نگاہوں کے سامنے موجود رہے تھے۔ یقیناً یہ اجنبیت کی اداکاری کر رہی ہے،
لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں؟ وہ سوچتا اور الجھتا رہا۔ لڑکی اپنی پسند کے کیسٹس منتخب کر کے کاؤنٹر پر پہنچی تو ارج بھی سامنے پڑی 2 کیسٹیں لے کر اسی طرف چل دیا۔ اقبال بانو کی کلام فیض بازبان فیض۔ ارج نے کیسٹ پر درج نام پڑھے۔ بل ادا کر کے لڑکی مڑی تو ارج نے اسے دوستانہ مسکراہٹ کے ساتھ دیکھا۔ اس کا خیال تھا کہ اس کے نام کی طرح اس کی مسکراہٹ بھی سورج کی کرنوں کا سا اثر دکھاتی ہوئی پڑے گی، لیکن لڑکی نے اس پر ایک اچٹتی ہوئی نگاہ ڈالی اور دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ یس سر، بل بناؤں؟ کاؤنٹر پر کھڑے سیلز مین کی آواز سن کر ارج چونکا۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر کاؤنٹر پر رکھی کیسٹس دیکھی۔ میڈونا کی لائک کا پریئر اس کا منہ چڑھا رہی تھی۔ اف خدایا، ایک مرتبہ پھر موقع ہاتھ سے نکل گیا، اس نے دل میں کہا، اور پھر جھنجھلائے ہوئے لہجے میں سیلز مین سے بولا، نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے، یہ میرے پاس پہلے ہی موجود ہیں۔ چل یار اب گھر چلے، تیری دال یہاں نہیں گلے گی۔ اویس اس کی جھنجھلاہٹ سے محفوظ ہو رہا تھا۔ اس کے بعد ارج نے جم خانہ، آف بیٹ اور بک شاپ کے کئی چکر لگا ڈالے، لیکن گوہر مقصود اس کے ہاتھ نہ آیا۔ جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے تھے، ارج کے دماغ میں اس لڑکی کا تصور اور دل میں اسے پا لینے کی آرزو بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ ابھی تک اسی شش و پنج میں تھا کہ لڑکی پاکستانی ہے یا غیر ملکی۔ شکل و صورت اور بول چال سے وہ غیر ملکی دکھائی دیتی تھی، لیکن جو کیسٹ اس نے خریدی تھی وہ دونوں اردو کی تھی۔ دن گزرتے جا رہے تھے اور ارج کا دل نہ پڑھائی میں لگ رہا تھا اور نہ ہی میوزک کی پریکٹس میں۔ میرا موڈ بالکل نہیں ہے کنسرٹ میں جانے کا، وہ اکثر جھنجھلا کر کہتا، لیکن اسے معلوم تھا کہ وہاں جانا بھی بے حد ضروری ہے۔ پھر وہ دن بھی آ گیا۔ ارج انتہائی بے دلی سے تیار ہو کر آرٹس کالج پہنچا۔ عامر، عدنان اور اویس بھی اس کے ساتھ ہی تھے۔ کالج میں ان کے جاننے والے بہت سے لڑکے اور لڑکیاں زیر تعلیم تھے۔ تھوڑی دیر ان سے باتیں ہوتی رہیں، پھر سب کو آڈیٹوریم میں بلا لیا گیا اور اسی لمحے اورنج گھاگھرے اور سبز چولی کے ساتھ ململ کا بڑا سا ٹائی اینڈ ڈائی دوپٹہ لیے وہ اپنی ایک سہیلی کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ زینی، ایک لڑکے نے اسے آواز دی، یہ حصہ لینے والوں کی لسٹ ہے، ایک نظر دیکھ لو۔ زینی، ارج زیر لب بڑبڑایا۔ زینی نے ایک تائرانہ نگاہ لسٹ پر ڈالی اور پھر سامنے کی قطار میں بیٹھے ہوئے گروپس کی طرف دیکھا۔ وہ ایک ایک گروپ کو دیکھ رہی تھی اور پھر ارج کے گروپ پر اس کی نگاہ پڑی۔ تھوڑی دیر وہ انہیں دیکھتی رہی، آنکھوں میں ہمیشہ کی طرح اجنبیت کا تاثر لیے۔ تھینک یو، اس نے لڑکے سے کہا اور سٹیج کی طرف بڑھ گئی۔ پروگرام شروع ہوا۔ زینی کمپیئرنگ کر رہی تھی۔ اس کا لہجہ، آواز کا اتار چڑھاؤ اور لفظوں کا انتخاب سبھی کچھ بہترین تھا۔ 3 گروپس کے بعد پیشن کو بلایا گیا۔ عدنان نے الیکٹرک ڈرم پر بیٹ دی، اویس نے آرگن بجانا شروع کیا، عامر اور ارج نے گٹار کے تار چھیڑ دیے۔ ارج نے مائک پر جھک کر گانا شروع کیا۔ I thought it was you. You said you will die for me. And now you have given me nothing but sheltered dreams. اس مشہور نغمے پر ارج گروپ کو بے پناہ داد ملی۔ ان کے بعد اور گروپس بھی آئے، لیکن جو رنگ ارج نے جما دیا تھا وہ پھیکا نہ پڑ سکا۔ آخر میں کالج کا گروپ سٹیج پر آیا۔ طلباء و طالبات نے ان کے حوصلے بلند کرنے کے لیے گانے سے قبل ہی ان کا پرجوش خیر مقدم کیا، لیکن یہ دیکھ کر کہ زینی گروپ میں موجود نہیں ہے، انہوں نے شور مچا دیا۔ جب طلباء کا اصرار بڑھنے لگا تو انہیں چپ کرانے کے لیے اس نے اعلان کیا کہ مقابلے کے نتائج مرتب ہونے وقت وہ نغمہ سنائے گی۔ اس وعدے پر طلباء چپ ہوئے۔ جب مقابلے کے نتائج مرتب ہونے لگے تو زینی حسب وعدہ سٹیج پر آئی اور حسب معمول انگریزی میں سامعین کو مخاطب کیا۔ کسی بھی ملک کی ثقافت اور روایات اس کا عظیم سرمایہ ہوتی ہیں۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ کو کچھ سناؤں گی۔ اور پھر جب اس نے اپنی شیریں آواز میں ہیر وارث شاہ گانی شروع کی تو پورے ہال میں سناٹا چھا گیا۔ ارج کا گروپ ہونکوں کی طرح ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ یہ تو ٹھیٹھ پنجابی لہجے میں ہیر گا رہی ہے، عامر نے سرگوشی کی۔ مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میں اس لڑکی کے اندر کی بھول بھلائیوں میں کھو رہا ہوں، ارج بولا۔ زینی نے ہیر وارث شاہ ختم کی تو داد و تحسین دیتے ہوئے طلبہ نے حال سر پر اٹھا لیا۔ منصفین بھی اس کی آواز کے سحر میں ایسے گرفتار ہوئے کہ اپنا کام ادھورا چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ چونکہ ابھی منصفین کا کام باقی تھا، اسی لیے اس بار پیشنز کو بلایا گیا۔ ارج نے گانا شروع کیا، میں رانجھا تخت ہزارے کا سن ہیرے نی، میرے خوابوں کی تعبیریں نی۔ زینی بہت غور سے ان کا نغمہ سن رہی تھی۔ یہ لڑکی اپنے تاثرات چہرے پر بالکل نہیں آنے دیتی۔ ارج نے اس کا تجزیہ کیا، اس کے بے تاثر چہرے میں بھی ایک سحر ہے، وہ دیکھنے والے کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے۔ پھر کیا وجہ ہے کہ اس کا پورا وجود برف میں لپٹا ہوا ہے؟ کم از کم اب میں ایک بات پوری یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اس نے پہلے روز ہی ہمیں پہچان لیا تھا۔ پھر کیوں اس نے اجنبیت کا لبادہ اپنے اوپر اوڑھے رکھا؟ میں نے کس کس جگہ اسے تلاش کیا اور یہ نظر آئی تو کہاں؟ خیر، میں شائستہ سے اس کے متعلق پوچھوں گا۔
यहीं पढ़ती है, यकीनन जानती होगी। रिजल्ट तैयार हो चुका था। जैनी ऐलान करने स्टेज पर आई। मुंसफिन के फैसले के मुताबिक पेशेंट को बेहतरीन ग्रुप करार दिया गया था। उनके लिए ये बहुत बड़ी कामयाबी थी, इसलिए उनका खुश होना एक फितरी बात थी। लेकिन इरज को इतना होश कहाँ था। वो तो ऑडिटोरियम से बाहर जाते तलबा के हजूम में शाइस्ता को तलाश कर रहा था ताकि उससे जैनी के मुतल्लिक पूछ सके। शाइस्ता उसके चचा की बेटी थी और इसी कॉलेज में ज़ेरे तालीम थी। यूं तो उसके और भी बहुत से जानने वाले इस कॉलेज में पढ़ रहे थे, लेकिन किसी और से जैनी के मुतल्लिक पूछना जंगल में आग लगा देने के बराबर था, और फिलहाल वो ये नहीं चाहता था। बड़ी मुश्किलों से उसने शाइस्ता को तलाश किया, जो अपनी सहेलियों के साथ पार्किंग में एक दरख्त के नीचे खड़ी खुशगपियों में मसरूफ थी। शाइस्ता प्लीज जरा अपने फ्रेंड से एक्सक्यूज कर लो, पहले तो आप हम सब की तरफ से ढेर सारी मुबारकबाद कबूल करें, इसकी एक सहेली ने कहा। जी शुक्रिया, इरज बोला। फिर उसने शाइस्ता की तरफ देखा। खैरियत तो है? बहुत बेचैन लग रहे हो, वो बोली। मेरे साथ आओ सिर्फ चंद मिनट के लिए। ओके फ्रेंड्स, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। वो दोनों म्यूजियम के अंदर बनी कॉलेज की कैंटीन में एक मेज पर जा बैठे। मुझे भूख लग रही है, जीतने की खुशी में कुछ खिला पिला तो दो, शाइस्ता ने कहा। मंगवाओ जो कुछ मंगवाना है। बांके, शाइस्ता ने आवाज लगाई। 2 पेप्सी और 2 चिप्स के पैकेट लाना। फिर वो इरज की तरफ मतवज्जो हुई। अब बताओ, तुम्हारे चेहरे पर 12 क्यों बज रहे हैं? मुझे तुमसे कुछ पूछना है, अगर तुम राजदारी का वादा करो। शाइस्ता ने हूँ को लंबा किया और आगे होकर बैठ गई। देखो इरज, राजदारी की फीस अलग होगी और मालूमात की अलग। मसलन हांगकांग में लंच, कारवेल में आइसक्रीम और पेस्ट्रा में पिज़्ज़ा वगैरह। अगर बात अहम ना होती तो मैं तुम्हारे मुतालबात तस्लीम करने के बजाय यहाँ से वॉकआउट कर जाता। अरे हम तलबा के मुतालबात तो इंतज़ामिया भी रद्द करने की जरूरत नहीं करती। खैर तुम बताओ कि बात क्या है। मौका तुम्हारे हाथ में है, जो कुछ कहना है कह लो। वैसे मुझे जैनी के मुतल्लिक पूछना था। ओ भाई, किस चक्कर में फंस गए हो? वो किसी को लिफ्ट नहीं कराती। शाइस्ता, मैं सीरियस हूँ। मुझे उसके मुतल्लिक ज़्यादा तो नहीं मालूम, अलबत्ता मैं जितना जानती हूँ इतना बता देती हूँ। उसका नाम ज़ैनब है, लेकिन सब उसे जैनी कहते हैं। उसके अब्बू का बिजनेस है इम्पोर्ट एक्सपोर्ट किस्म का। अकलौती बेटी है। डिज़ाइन डिपार्टमेंट में कमर्शियल डिज़ाइनिंग पढ़ रही है। फाइनल ईयर की स्टूडेंट है। इन 4 सालों में जो उसने यहाँ गुजारे, बहुत से लड़के उससे इश्क लड़ाने की कोशिश में मुंह की खा चुके हैं। उसके इस रवैये को आज तक कोई नहीं समझ सका। वैसे बहुत अच्छी, डिसेंट और हंसमुख लड़की है, लेकिन जहाँ देखा कि कोई पटड़ी से उतरना चाहता है, वहाँ बिल्कुल बर्फ हो जाती है। यहाँ आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट का एक लड़का मुसलसल 4 साल से इस बर्फ को पिघलाने की नाकाम कोशिश कर रहा है। इसके अलावा कोई मालूमात, बस मुझे इतना ही पता है उसके मुतल्लिक। वैसे एक और बात यह है कि अपने मजमून में यह हमेशा शानदार नंबर लेती है और उसकी ड्राइंग देखने से ताल्लुक़ रखती है। इस मुकाबले के दावतनामे भी उसी ने पेंट किए थे। और अब एक आखिरी बात तुम्हारे लिए। वो क्या? वो ये कि बकौल मुस्तफ़ा ज़ैदी, दुनिया में महलकाओं की कोई कमी नहीं, इसलिए बर्फ़ की इस मूर्ति से सर टकराने के बजाय बकौल इकबाल कर किसी सीनाए पुरसोज में खलवत की तलाश। मेरा नाम भी इरज है। मेरी किरणें बर्फ़ की इस मूर्ति को ज़रूर पिघलाएंगी। अच्छा तो ये बात है कि वो किसी को लिफ्ट ही नहीं कराती, आमिर ने कहा। मैं भी सोच रहा था कि ये कैसे मुमकिन है कि उसने हमें पहचाना ना हो। मेरा मशवरा मान तो छोड़ दे उसका ख्याल, वरना तेरे चेहरे के फूल उम्र भर नहीं खिलेंगे। अवैस ने मशवरा दिया। अब जब मैंने कदम आगे बढ़ा लिए हैं तो मेरे लिए पीछे हटने का तसव्वुर ही नामुमकिन है। वो बेचारा जो पिछले 4 साल से इंतहाई इस्तकामत से अपनी मोहब्बत का सबूत दे रहा है। जैनी ने उसे नहीं पूछा। तो तेरी क्या सुननी है उसने? आमिर ने कहा। बंदे बंदे में फ़र्क होता है और फिर क्यूब्ड अंधा होता है। शायद मेरे हिस्से का तीर उसके दिल में पेवस्त करके उसके हिस्से का तीर मेरे दिल में पेवस्त कर दे। क्या समझे? मैं तो कुछ नहीं समझा, आमिर ने कहा। और फिलहाल फिजिक्स के अलावा कोई समझना भी नहीं चाहता। रोज सामिया का फ़ोन आ जाता है कि अच्छे बच्चों की तरह पढ़ा करो। सप्लीमेंट्री तक अम्मा अब्बा इंतज़ार नहीं कर सकते, इसलिए पहली अटेम्प्ट में ही इम्तहान पास करना होगा। मुझे भी इम्तहान की तैयारी करनी है, इसलिए मैं भी अब चलता हूँ। रात को अदनान की तरफ मुलाकात होगी। अवैस अपनी जगह से उठा। अवैस और आमिर के जाने के बाद इरज ने भी किताब उठाई। इम्तहान सर पर थे और पढ़ाई से उसका दिल उचाट हो चुका था। उठते बैठते जैनी का चेहरा उसकी निगाहों में गर्दिश करता रहता। अम्मी ने भी बहुत दफ़ा इस बात को महसूस किया था और खाने की मेज़ पर खाना खाने के बजाय अपने ख्यालों में गुम हो जाने पर उसे कुरेदा भी था। लेकिन वो क्या बताता, जानता ही कितना था वो इस लड़की के बारे में। वो तो ये भी नहीं जानता था कि जैनी की बेरुखी की वजह क्या है। उसे अचानक क्या हो जाता था कि वो इतनी अजनबी, इतनी कठोर हो जाती थी, यूं जैसे पहले कभी उनका आमना सामना ही ना हुआ हो।
اس نے کورس کی کتابیں صوفے پر پٹک دی، کسی کام میں بھی دل نہیں لگ رہا تھا۔ باہر ہلکی ہلکی پھوار پڑ رہی تھی اور موسم کے تیور بتا رہے تھے کہ ابھی بادلوں کو اور برسنا ہے۔ اس نے کار کی چابی لی اور لانگ ڈرائیو کا پروگرام بنا کر سڑک پر نکل آیا۔ ظہور الہی روڈ سے وہ کنال روڈ پر آ گیا۔ بارش کی وجہ سے نہر اور اس کے کنارے لگے ہوئے درخت ہمیشہ سے زیادہ خوبصورت منظر پیش کر رہے تھے۔ نیو کیمپس سے نکل کر اسے ایک براؤن اکارڈ سڑک کے بیچوں بیچ کھڑی نظر آئی۔ کار کی ہیزرڈ لائٹس آن تھیں، بارش بھی تیز ہو چکی تھی۔ ایرج نے اپنی کار ایک طرف لگا دی اور یہ سوچ کر آگے بڑھا کہ شاید کار والے کو کسی مدد کی ضرورت ہو۔ کار کا بونٹ کھولے وہی دشمن جان زینی اندر لگی تاروں سے الجھی ہوئی تھی۔ کیا میں آپ کی کوئی مدد کر سکتا ہوں؟ ایرج نے اپنے جذبات چھپاتے ہوئے انتہائی شائستگی کے ساتھ پوچھا۔ زینی نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ اس وقت اس کی بولتی ہوئی آنکھوں میں اجنبیت نہیں پریشانی تھی۔ پتہ نہیں کیا فالٹ ہے گاڑی میں، اس نے پریشانی سے کہا۔ ڈرائیور بھی میرے ساتھ نہیں ہے، اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو میں آپ کو گھر تک چھوڑ آتا ہوں۔ زینی نے ایک لمحے کو سوچا اور پھر اقرار میں سر ہلا دیا۔ موسلادھار بارش میں اتنی دیر رہنے کی وجہ سے دونوں بری طرح بھیگ چکے تھے۔ آپ کو میری وجہ سے تکلیف ہوئی؟ کار میں بیٹھ کر ٹیشو پیپر سے اپنا منہ اور ہاتھ پونچھتے ہوئے زینی نے کہا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، مجھے یقین ہے کہ میرے ساتھ ایسا مسئلہ ہوا ہوتا تو آپ بھی میری مدد کرتی۔ ایرج نے کہا۔ اب بتائیں کس طرف چلنا ہے؟ کینٹ میں کیولری گراؤنڈ اسٹریٹ 2۔ تھوڑی دیر کار میں خاموشی چھائی رہی، پھر ایرج نے زینی سے بات بڑھانے کی غرض سے کہا۔ میں اتفاق سے یہاں آ نکلا تھا، موسم اچھا ہو رہا تھا اس لیے لانگ ڈرائیو کا پروگرام بنا لیا۔ پھر قدرے توقف سے بولا۔ آپ کی کار کا کیا ہوگا؟ وہ ڈرائیور لے جائے گا، ویسے آج آپ کے ساتھ آپ کے دوست نہیں ہیں، آپ پہچانتی ہیں انہیں؟ ایرج نے مسکرا کر کہا۔ کچھ ایسا زیادہ نہیں، اس نے اب کے بے تنائی سے کہا۔ چلیے شکر ہے آج آپ نے پہچاننے سے انکار نہیں کیا، اور پہلے کی نسبت یہ ملاقات خوشگوار انداز میں شروع ہوئی۔ پہلے کی نسبت؟ اس کی آواز میں تعجب تھا۔ اب پلیز یہ نہ کہنا کہ یہ ہماری پہلی ملاقات ہے۔ کیا آپ اتنے لمحوں کے ملنے کو ملاقات کہتے ہیں؟ آپ کے لیے وہ لمحات کم صحیح لیکن میرے لیے ان کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ گارڈن ٹاؤن کی طرف موڑ لیں، اس نے بات پلٹتے ہوئے کہا۔ یہاں سے قریب پڑے گا؟ یعنی آپ اس ملاقات کو بھی مختصر بنانا چاہتی ہیں؟ لگتا ہے آپ کو بہت شکوہ ہے مجھ سے۔ شکوہ تو ہے، اتنی زیادہ دعاؤں کے بعد تو آپ سے ملاقات ہوئی ہے، اور اب؟ اس نے جان کر اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ وہ ہولے سے ہنس دی۔ آپ نے سچ مچ دعائیں مانگی تھیں؟ جی ہاں، اور انتہائی خشوع سے۔ وہ بولا۔ ویسے اب تک ہمارا تفصیلی تعارف نہیں ہوا۔ آپ جانتے تو ہیں میرے بارے میں، اور میں بھی آپ کے بارے میں جانتی ہوں۔ یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں؟ جس دن آپ شائستہ سے میرے بارے میں پوچھ رہے تھے اس دن میں آپ کے پیچھے والی میز پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اچھا تو یہ بات ہے، وہ ہنس پڑا۔ لیکن شائستہ نے تو بہت کم بتایا تھا، جبکہ میرا خیال ہے کہ اس نے بہت تفصیل سے سب کچھ بتا دیا تھا۔ ایک بات کا جواب اس نے مجھے نہیں دیا تھا، اور میں اسی جواب کو کھوج رہا ہوں۔ حسن کے سمجھنے کو عمر چاہیے جانا، دو گھڑی کی چاہت میں لڑکیاں نہیں کھلتی۔ میں تمام عمر بتانے کو تیار ہوں۔ بہت بڑا دعویٰ کر رہے ہو ایرج۔ یہ محض دعویٰ نہیں، میں حقیقتاً ایسا کر سکتا ہوں۔ تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد ایرج نے زینی سے پوچھا۔ اچھا یہ بتاؤ کہ تم میرے متعلق کیا جانتی ہو؟ تمہارا نام ایرج ہے؟ وہ مسکرائی۔ MBA کے فائنل میں پڑھ رہے ہو، تمہارا ارادہ اپنے پاپا کے بزنس کو سنبھالنے کا ہے۔ تم دو بہن بھائی ہو، بہن ابھی KEA کے فائنل ایئر کی طالبہ ہے، کچھ عرصے میں ڈاکٹر بن جائے گی۔ بس اتنا ہی پتا ہے؟ نہیں، ایک بات اور بھی معلوم ہے۔ وہ شرارت سے مسکرائی۔ وہ یہ کہ سڈنی شیلڈن تمہارا پسندیدہ مصنف ہے اور میڈونا پسندیدہ گلوکارہ ہے۔ وہ دونوں ہی ہنس پڑے۔ میرا خیال تھا کہ تم نے اس دن مجھے دیکھا ہی نہیں۔ اتفاق سے وہی کتاب اور کیسٹ میرے ہاتھ لگی تھی۔ کہتے ہیں He alone is an acute observer who can observe minutely without being observed۔ اس حساب سے تمہارا مشاہدہ بہت اچھا ہے۔ اس نے گاڑی اسٹریٹ 2 میں موڑ لی۔ بس اس سے اگلا گھر ہے سیاہ گیٹ والا، زینی نے بتایا۔ چوکیدار نے کار کا ہارن سن کر گیٹ کھول دیا۔ روش کے دونوں اطراف میں بے حد خوشنما لان تھے جن میں موسمی پھول اپنے جوبن پر تھے۔ مکان قدیم انگلستان کی یاد دلاتا تھا۔ چائے پیو گے نا؟ اگر پلا دی تو پی لوں گا، اب میں اتنی بری میزبان بھی نہیں ہوں، زینی نے اترتے ہوئے کہا۔ میری مما سے بھی ملاقات ہو جائے گی تمہاری، وہ بہت سویٹ ہیں۔ پاپا البتہ پاکستان میں نہیں ہیں، چند دن بعد آئیں گے۔ گھر بے حد خوبصورتی سے وکٹورین طرز پر سجایا گیا تھا۔ دبیز قالین میں پاؤں دھنسے جاتے تھے۔ ممی کیا کر رہی ہیں؟ اس نے ملازمہ کو مخاطب کیا۔ اپنے کمرے میں ہیں، اگر کوئی خاص کام نہ کر رہی ہوں تو انہیں بلانا، مجھے انہیں مہمان سے ملانا ہے۔ جی بہتر، کہہ کر ملازمہ چلی گئی۔ بہت اچھی ڈیکوریشن ہے۔ ایرج نے تعریفی نگاہوں سے اطراف میں دیکھا۔
मम्मी इंटीरियर डेकोरेटर हैं, जैनी ने सोफे पर बैठते हुए कहा। कहीं जॉब नहीं करती, लेकिन उनका फील्ड यही है। फिर तो उनके ज़ौक़ की दाद देनी चाहिए। इतनी अच्छी पेंटिंग्स मुंतखब की हैं उन्होंने। वो हंस पड़ी। तख्लीक अजीम है कि खालिक इंसान जवाब चाहता है। एरज ने एक नज़र तस्वीरों को देखा। ये तुमने बनाई हैं? जी जनाब। इतने में दरवाजे से एक इंतहाई ग्रेसफुल खातून दाखिल हुई। नीली साड़ी में वो बेहद पुरवकार लग रही थी। जैनी के मुतल्लिक शुरू में इरज का ख्याल था कि वो कोई गैर मुल्की है, क्योंकि उसके नकूश प्योर यूरोपियन थे। जब उसे मालूम हुआ कि वो गैर मुल्की नहीं बल्कि पाकिस्तानी है, तो इरज ने ख्याल जाहिर किया कि उसकी मम्मी शायद गैर मुल्की हों, जिनके नकूश की झलक जैनी के चेहरे में दिखाई देती है। लेकिन आज उन्हें देखकर इरज का ये ख्याल भी गलत साबित हुआ, क्योंकि वो 100% पाकिस्तानी थी। मम्मी, ये इरज है। उसने अपनी मम्मी से उसका तारुफ करवाया। मेरी कार ख़राब हो गई थी, इन्होंने मेरी मदद की। उसकी मम्मी वाकई स्वीट थी। वो इरज से फ़ौरन ही घुल मिल गईं और पहली मुलाकात में ही इसके और उसके घर वालों का हाल अहवाल, पसंद नापसंद और मिजाज के मुतल्लिक सब कुछ मालूम कर लिया। जब इरज उठकर जाने लगा तो उन्होंने इसे दोबारा आने का वादा लेकर ही जाने की इजाज़त दी, तो वो बर्फ़ आखिरकार पिघलने ही लगी। ताइवा में डिनर के दौरान जब इरज ने अपनी और जैनी की मुलाकात के बारे में सबको बताया, तो आमिर ने तबसरा किया। कोई और मौका होता तो बात शायद मुख्तलिफ होती। असल में मैंने उसकी ऐसे वक्त में मदद की जब उसको वाकई उसकी ज़रूरत थी। फिर ये भी तो मुमकिन नहीं था ना कि वो मुझे गेट से ही चलता कर दे। बहरहाल तुम उसकी मम्मी को तो अपना घर विदा कर आए हो, यहाँ तक कि उन्होंने तुम्हें दोबारा आने का वादा लेकर वापस जाने दिया। अदनान बोला। क्या पता उन्होंने रस्मन ही कहा हो, और जब ये वक्त बे वक्त वादा वफा करने के लिए पहुंचेगा तो एक दिन बिलाखिर उन्हें अपने चौकीदार के हाथों इसे बाहर फेंकवाना पड़ेगा। अवैस बोला। वैसे इरज, ये तो बताना कि उनकी चौकीदार की जान कैसी है। हेलो। कायदे आजम लाइब्रेरी में बुक शेल्फ से किताब निकालते हुए इरज को पीछे से एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ तो वो लाखों में पहचान सकता था। फिर मेरी दुआएं बहुत दिन बाद कबूल हुई, उसने पलटते हुए खुशदिली से कहा। इतना ही मिलने का शौक था तो घर आ जाते, किसी ने मना तो नहीं किया। जैनी बोली। पूरे 1 महीने के बाद मैं घर और यूनिवर्सिटी के अलावा कहीं और आया हूँ। इम्तहानों की वजह से अम्मी ने ज़बरदस्ती किताबों का ढेर मेरे इर्द गिर्द लगा रखा था। आज भी किताब लेने ही यहाँ आया हूँ। कैसे हुए पेपर्स? अच्छे हो गए हैं, वो बोला। क्यों ना बाहर गार्डन में निकले? लाइब्रेरी में तो ठीक से बात भी नहीं हो सकती। दोनों बाहर लार्नस गार्डन के रवश पर निकल आए। मम्मी इंतजार करती रही तुम्हारा। और तुम? मुझे इतना वक्त ही कहाँ था। पता नहीं उसके लहजे में इतनी बेतनाई कहाँ से आ जाती थी। मेरा तो तमाम वक्त ही कॉलेज के काम में गुजर जाता था। इस वक्त भी किताब लेने आई थी। फिर किताब की तलाश के बाद मुझसे मिलने का वक्त मिल ही गया। उसके लहजे में हल्का सा शिकवा था। किताब नहीं मिली इसलिए कुछ वक्त बच गया। वो मुस्कुराई। वैसे जब मैं मम्मी को बताऊंगी कि तुमसे मुलाकात हुई है तो वो ज़रूर पूछेंगी कि तुम अब कब आओगे। कल मेरा आखिरी पेपर है शाम को, इसलिए मैं परसों आऊँगा तुम्हारी मम्मी से मिलने। एरज ने यूं बेतनाई से कहा जैसे उसे जैनी से मिलना ही ना हो। उसे इस बात पर बहुत गुस्सा आ रहा था कि जैनी अपनी मम्मी के हवाले से बात कर रही थी, हालांकि उसे मालूम था कि मम्मी से मिलना तो महज एक बहाना है। मेरे पापा भी पाकिस्तान आ गए हैं, वो बोली। दोनों चलते चलते दोबारा लाइब्रेरी की तरफ वापस आ गए थे। अब मुझे चलना चाहिए। मैं मम्मी को बता दूंगी कि तुम उनसे मिलने परसों आ रहे हो। वो मुस्कुराई। एरिज देर तक खड़ा उसकी कार को माल रोड पर दूसरी गाड़ियों के साथ भागते हुए देखता रहा, और फिर बिलाखिर जब उसकी कार निगाहों से ओझल हो गई तो वो भी अपनी बाइक पर बैठकर घर की तरफ रवाना हो गया। फिर मुकर्ररा दिन पर एरिज जैनी की तरफ गया। चौकीदार ने उसे ड्राइंग रूम में बिठाया। थोड़ी देर बाद उसके मम्मी और पापा भी आ गए। जैनी के पापा भी बहुत पुरवकार शख्सियत के मालिक थे। वो बहुत गर्मजोशी से एरिज से मिले। उनके दरमियान बिजनेस से लेकर हालात हाजरा और अदब, हर किस्म के मौजू पर गुफ्तगू हुई। इस तमाम अरसे में वो जैनी का इंतज़ार करता रहा, लेकिन वो कहीं भी दिखाई नहीं दी। बिलाखिर उसने आंटी से इस बारे में इस्तफसार कर ही लिया। उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, अभी थोड़ी देर पहले ही सोई है, उन्होंने बताया। मैं अब चलता हूँ। आप लोगों की कंपनी को बहुत एंजॉय किया मैंने। वो जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। फिर एरज और जैनी में कई मुलाकातें हुई। कभी यूं महसूस होता था जैसे वो उसे पसंद करती है, और कभी यूं लगता कि बर्फ की ये मूर्ति कभी नहीं पिघलेगी। अब क्या इरादा है तुम्हारा? एक दिन पापा ने रात के खाने पर एरज से पूछा। इरादा? इरादा क्या होना चाहिए? बिजनेस मैंने संभाल लिया है, अब आपको आराम करना चाहिए, उसने जवाब दिया। मुझे तो आराम मिल जाएगा। कुछ अपनी अम्मी की कंपनी का भी सोचा है तुमने? मैं समझा नहीं। वो कुछ ना समझते हुए बोला। अब इतने भोले भी ना बने रज भाई, उसकी बहन नवीन ने कहा। यह तो सबको इल्म है कि आप बिजनेस संभाल चुके हैं, असल बात तो यह है कि शहनाइयाँ कब बजवाने का इरादा है।
हाँ बेटा, मैं चाहती हूँ अब जल्दी से घर में बहू आ जाए। अम्मी बोली, तुम्हारे पापा का ख्याल है कि डॉक्टर एहसन की दूसरी बेटी नादिया अच्छी रहेगी। अभी तो मुझे नींद आ रही है, बाद में बात करेंगे। उसने नैपकिन से हाथ पोंछे और कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। इसके बाद मेहनत तलब मसला दरपेश था। अम्मी और पापा दोनों नादिया को पसंद करते थे। इसके बावजूद पापा को कोई मना सकता था तो वो अम्मी ही थी। शादी का तकाजा रोज बरोज बढ़ता जा रहा था। दूसरी तरफ जैनी ने अब तक कोई ऐसी बात नहीं की थी जिससे उसकी रजामंदी का इजहार होता। बेटा, अब तो शादी के लिए इकरार कर लो, अम्मी ने इरज से कहा। यही वक्त है अम्मी को मनाने का, इरज ने दिल में सोचा। क्या कोई और लड़की पसंद आ गई है? अम्मी ने अपनी बात का कोई जवाब ना पाकर फिर सवाल किया। जी अम्मी, वो बोला। कौन है वो लड़की? वालदैन कौन है, खानदान कैसा है? अम्मी ने पै दर पे सवाल किए। जैनब नाम है उसका, शाइस्ता के साथ कॉलेज में पढ़ रही है। और फिर कमी बेशी के साथ इरज ने तफसील से जैनी के मुतल्लिक अम्मी को बता दिया। मुझे तो नादिया बहुत पसंद है, खूबसूरत, तालीम याफ्ता, सुघड़। अम्मी, मुझे इससे बहस नहीं करना कि नादिया कैसी है। वो अम्मी की बात काट कर बोला। यकीनन वो बहुत अच्छी लड़की है। उसकी तरह की और भी बहुत सी अच्छी लड़कियां हैं, लेकिन जाहिर है मैं सबसे तो शादी नहीं कर सकता ना। मैं तो उसी से शादी करूंगा जो ना सिर्फ अच्छी हो बल्कि मुझे पसंद भी हो, और इस कंडीशन पर सिर्फ जैनी ही पूरा उतरती है। ठीक है, जिंदगी तुमने बसर करनी है, मैं तुम्हारे पापा से बात करूंगी, अम्मी उठते हुए बोली। कब बात करेंगे आप पापा से? आज ही शाम की चाय पर। और फिर वो अम्मी और पापा के दरमियान होने वाली गुफ्तगू के खात्मे का मुंतजर रहा, जो चाय खत्म होने के बावजूद भी खत्म होती दिखाई नहीं दे रही थी। नवीन भी हॉस्पिटल गई हुई थी, वरना उसी से पता चल जाता कि अम्मी पापा क्या बातें कर रहे हैं। आखिरकार पापा ने उसे अपने हुजूर तलब किया। वहां बैठो, उन्होंने साथ वाली कुर्सी की तरफ इशारा किया। इरिज इंतहाई फर्माबरदार बच्चे की तरह बैठ गया। अब बताओ, नादिया क्यों नापसंद है तुम्हें? उन्होंने सवाल किया। मुझे नादिया नापसंद नहीं है, वो बोला। फिर शादी से इनकार की वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि मैं किसी और लड़की को बहुत ज्यादा, मेरा मतलब है किसी और से शादी करना चाहता हूँ। तुम्हारा मतलब है जैनी? वो एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद बोले। शाइस्ता के मुताबिक वो अच्छी लड़की है। जी बहुत अच्छी। इरज यकदम खिल उठा। लेकिन तुम्हारी उससे मुलाकात को इतना ज्यादा अरसा नहीं गुजरा कि तुम उसके मुतल्लिक कोई भी राय कायम कर सको, यानी ये कि वो मजाजन और वैसे भी कैसी लड़की है। ये दुरुस्त सही, लेकिन मुझे यकीन है कि वो अच्छी है, बहुत अच्छी। देखो बेटा, जिंदगी तुम्हें गुजारनी है, इसलिए हम तुम्हें सिर्फ मशवरा दे सकते हैं, किसी किस्म का फैसला तुम पर मुसल्लत नहीं कर सकते। हमारी नजर इंतखाब इसलिए नादिया पर ठहरी थी कि दोनों घराने एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं, और इसलिए भी कि वो किसी भी अच्छे घराने की बहू बनने के लायक है। जैनी के लिए हिचकिचाहट की वजह सिर्फ ये थी कि हमारे उनके घराने से मुरासम नहीं है, जबकि नादिया की बड़ी बहन आयशा भी हमारे खानदान में आ रही है। लेकिन जाहिर है ये इनकार की कोई वजह नहीं। हम बेटी के वालिदैन से मिलना चाहेंगे, तुम उनकी सहूलत से कोई भी टाइम सेट कर दो। थैंक यू पापा, वो फरते मुसरत में सिर्फ इसी कदर कह सका। सब कुछ इतनी आसानी से हो गया था, उसे यकीन नहीं आ रहा था। उसने फौरन जैनी का नंबर मिलाया। फोन उसकी मम्मी ने रिसीव किया। हेलो आंटी, मैं इरिज बोल रहा हूँ। आज फोन पर कैसे याद कर लिया? दरअसल मैं अपनी अम्मी और पापा को आप लोगों से मिलवाना चाहता था, वो बोला। सोचा टाइम सेट कर लूँ। यू आर मोस्ट वेलकम, वो खुश दिली से बोली। ऐसा करो कि कल शाम की चाय हमारे साथ ही पी लो, जैनी के पापा भी उस वक्त घर पर होंगे। जैनी है घर में, ड्राइव पर निकली हुई है, आएगी तो तुम्हारे फोन के मुतालिक बता दूंगी उसे। ओके आंटी, ये कहकर इरज ने फोन रख दिया। वो रात उसे काटे नहीं कट रही थी। बाहर चौदहवीं के चांद की चटकी हुई चांदनी खिड़की के रास्ते अंदर आकर कमरे में उजाला फैला रही थी। रात की भीनी भीनी महक चारों ओर फैली हुई थी। जैनी के साथ गुजारे हुए लम्हात उसकी निगाहों के सामने किसी फिल्म की मानंद चल रहे थे। वक्त ने जैसे ना गुजरने की कसम खा ली थी। रात के 2:15 बज रहे थे। उसने बेड साइड टेबल पर पड़ा फोन उठाया और आमिर का नंबर डायल किया। हेलो। बहुत सी घंटियां बजने के बाद बिलाखिर आमिर ने फोन उठाकर नींद के आलम में कहा। सो रहे थे? एरज ने ताज्जुब से पूछा। रात के 2:15 बजे तक हर शरीफ इंसान ना सिर्फ सो चुका होता है बल्कि 2.5 अदद इंतहाई सुहाने ख्वाब भी देख चुका होता है। उसने झिंझला कर कहा, यार अभी तक सिर्फ 2:15 बजे हैं। एरज इंतहाई बेचारगी से बोला, यार खैरियत तो है? आमिर ने हैरत से पूछा। खैरियत ही तो नहीं है, बंदा दिमाग के खलल यानी मर्ज इश्क में मुब्तला हो तो खैरियत जाती रहती है, और दिन आहें भरने और रात अख्तर शुमारी करने के अलावा कुछ भी करने को दिल नहीं चाहता। इस मर्ज में तो ये बंदा हकीर पुरतकसीर पिछले 1 साल से मुब्तला है,
اور پرانا مریض ہونے کے ناطے تمہیں یہ مشورہ دیتا ہے کہ اس وقت بجائے الوؤں کی طرح جاگنے اور اختر شماری کرنے کے اپنے سامنے پڑے فون پر معشوق کا نمبر جلتو جلالتو آئی بلا ٹالتو پڑھ کے ڈائل کرو۔ فون اٹھانے والی جتنی گالیاں دے بالکل بے مزہ نہ ہو، اور بقول غالب یاد تھی جتنی دعائیں صرف درباں ہو گئیں کہ فارمولے پر عمل کرو۔ فارمولہ تو اچھا ہے لیکن آئی بلا کو ٹالتو والی بات کچھ گڑبڑ ہے۔ وہ کیوں؟ اس سے بڑی بلا کون ہوگی، اور فی الحال میں اس بلا کو سر سے ٹالنا نہیں چاہتا۔ کوئی اور فارمولہ بتاؤ۔ ایک فارمولہ اور بھی ہے، عامر بولا۔ نیشنل کالج آف آرٹس کے گیٹ کے دائیں طرف جو درخت ہے نا، اس کے نیچے خدا کا ایک بندہ ایسے مسائل حل کرنے کے لیے بیٹھا رہتا ہے۔ وہ سنگ دل سے سنگ دل محبوب کو بھی شرطیہ 2 یوم میں آپ کا گرویدہ بنا سکتا ہے۔ آزمائش شرط ہے، یہ میں نہیں، وہ کہتا ہے۔ میرے پاس 2 یوم کا وقت نہیں ہے، کل شام تک سب ٹھیک ہو جانا چاہیے۔ کیوں؟ کیا تمہیں کل شام کو زمین میں ڈبکی لگانی ہے یا اوپر کا ون وے ٹکٹ لینا ہے؟ اتنا سا کام ہوتا تو پریشانی کیا تھی؟ ارج نے مصنوعی ٹھنڈی آہ بھری۔ ایسا کون سا کام پڑ گیا ہے تمہیں؟ کل امی اور پاپا زینی کے ممی ڈیڈی سے ملنے جا رہے ہیں۔ سچ کہہ رہے ہو؟ سچ نہ ہوتا تو رات کے اس سمے تک میں بھی 2.5 عدد خواب نہ دیکھ چکا ہوتا۔ تم نے ہم میں سے کسی کو بتایا ہی نہیں، عامر نے شکوہ کیا۔ یہ بتانا نہیں تو اور کیا کرنا ہے؟ اسے بتانا کہتے ہیں، عامر پھاڑ کھانے والے لہجے میں بولا۔ اس وقت اور اس انداز میں اگر تم مرض عشق کے مجرب نسخے بتانے میں اتنا وقت ضائع نہ کرتے تو یقیناً یہ کام اب سے آدھا گھنٹہ پہلے ہو چکا ہوتا۔ ویسے ایک بات بتانا، یہ NCA کے ساتھ بیٹھے ہوئے بابے سے تم نے کتنے تعویذ لیے تھے؟ یہ کہانی تو میں 101 مرتبہ سنا چکا ہوں۔ ارے جناب، ہم تو اس کے پرانے گاہک ہیں۔ FSC سے لے کر آج تک مختلف اوقات میں اس سے اتنے تعویذ لے چکا ہوں کہ اگر وہ چاہتا تو گلبرگ میں ایک انتہائی شاندار کوٹھی بنوا سکتا تھا۔ کل اگر گلبرگ 3 سے گزر ہو تو دیکھنا، اس کی واقعی ایک کوٹھی وہاں موجود ہے۔ ارج ہنسا۔ اچھا یار، اب باقی کی تمام رات میں سوتے میں تمہارے لیے دعا کرتے ہوئے گزارنا چاہتا ہوں۔ اگر تم نے اتنی زبردست خبر نہ سنائی ہوتی تو میں تم سے اپنے اس سہانے خواب کا حساب ضرور مانگتا جو تمہارے فون کی وجہ سے درمیان سے ٹوٹ گیا تھا۔ عامر کی آنکھیں واقعی نیند سے بند ہو رہی تھیں، اس لیے ارج نے بھی اسے مزید تنگ نہیں کیا۔ اگلے دن صبح 9 بجے اویس، عدنان اور عامر ارج کے پاس آ دھمکے۔ پہلے تو اس کی خوب خبر لی کہ اس نے اتنی بڑی بات انہیں بتائی کیوں نہیں، اور بعد میں سب نے اس کے وارڈروب پر ہلہ بول دیا۔ اب اس کے گھر جاتے جاتے یہ جین ضرور بدل لینا جو پچھلے 2 سال سے تم نے اپنے سے الگ کرنے کی زحمت نہیں کی۔ عدنان اس کے وارڈروب میں موجود کپڑوں کا جائزہ لے رہا تھا۔ یہ پیکٹ کتنے عرصے سے بند پڑے ہیں؟ اویس نے کپڑوں کے پیکٹ اٹھائے جو خریداری کے بعد سے اب تک ویسے ہی بند پڑے تھے۔ جب سے میں نے یہ جینز پہنی ہے تب سے کپڑوں کے باقی پیکٹ بند ہیں۔ ارج گرم گرم پکوڑوں پر ٹمیٹو ساس ڈالتے ہوئے بولا۔ واہ کیا زبردست ٹراؤزر ہے، شام کو یہ پہن کے جانا۔ عامر نے نیلے رنگ کی ایک پتلون اٹھائی۔ پھر نیلے رنگ کی پتلون؟ نوین جو ارج کے کمرے میں ہی تھی بولی۔ پچھلے 2 سال سے نیلا رنگ ہی تو پہنے پھر رہے ہیں ارج بھائی، اب کوئی دوسرا رنگ پہنے۔ پرویز سینٹ لارنٹ کی براؤن پتلون کیسی رہے گی؟ عدنان نے ایک پیکٹ سے پتلون نکالی۔ میرے خیال میں اپنا خیال چھوڑو، تمہیں اس معاملے میں بولنے کا کوئی حق نہیں ہے، اویس نے ارج کی بات کاٹ دی۔ ہاں تم چپ چاپ منہ کے آگے رومال رکھ کر بیٹھو، ہم خود تمہارے کپڑے منتخب کر لیں گے، عامر تیزی سے بولا۔ بھئی یہ پتلون تو ڈرائی کلین والی ہے، پتہ نہیں کب سے یوں ہی بند پڑی تھی۔ نوین نے پتلون کا تنقیدی جائزہ لیا۔ یہ بلیک سوٹ کیسا رہے گا؟ اویس نے ایک اور پیکٹ پھاڑا۔ بلیک اچھا شگون نہیں ہوتا، نوین نے پھر تنقید کی۔ کوئی ہے جو اس نکار خانے میں مجھ طوطے کی آواز سنے؟ ارج فریادی لہجے میں بولا۔ آپ تھوڑی دیر چپ نہیں کر سکتے؟ نوین اس کی طرف مڑی۔ کہہ جو رہے ہیں ہم کہ آپ کو شام کو کپڑے مل جائیں گے، اور اویس بھائی بلیک سوٹ کو تو دوسری طرف ہی رکھ دیں، کوئی اور سوٹ دیکھیں۔ تمہیں اتنی جلدی کیا ہے؟ عدنان بولا۔ لگتا ہے ٹرین پکڑنی ہے تمہیں۔ مجھے ہاسپٹل جانا ہے اس لیے جلدی کر رہی ہوں۔ میں کہہ رہا تھا، ارج نے ایک بار پھر کچھ کہنے کی ناکام کوشش کی۔ توبہ ہے ارج بھائی، آپ کے بس میں ہوتا تو پر لگا کر زینی کے پاس پہنچ جاتے۔ کہیں کیا کہنا ہے آپ نے؟ میں کہنا چاہتا تھا کہ میں بھی کپڑوں کے انتخاب میں تم لوگوں کی مدد کر سکتا ہوں۔ کریں، شوق سے کریں۔ یہ کیسا رہے گا؟ اس نے ایک پیکٹ کی پنیں کھولیں، اندر سے کلف لگا سفید کرتا اور شلوار نکلی۔ ونڈرفل، اویس نے دیکھتے ہی کہا۔ اس وقت سے جو ہم جھک مار رہے تھے تب کیوں نہیں بتایا تھا؟ عدنان نے اسے کھا جانے والے انداز میں گھورا۔ تم میں سے کوئی سنتا بھی؟ خیر خیر، نوین بولی، اب یہی پہننا، میں ابھی استری کر دیتی ہوں۔ اس نے پاس پڑے کپڑوں پر بڑے کرینے سے استری کی۔ جوتے کون سے پہنو گے؟ خود سے ہیں، الماری کے آخری خانے میں پڑے ہیں۔ گڈ، یہ ہوئی نا بات، اویس قصوں کا جائزہ لے کر بولا۔ یہ کپڑے میں الماری میں لٹکا کر جا رہی ہوں، اگر لیٹ گھر آئی تو مجھے فون کر دینا۔ جو حکم میری آقا۔
दोस्तों और नवीन की वजह से इतनी रौनक थी कि इरज को जो वक्त गुजारना मुश्किल लग रहा था वो बड़े इत्मीनान से गुजर गया। और बिलाखिर वो वक्त आ ही गया जिसका उसे इतनी शिद्दत से इंतजार था। जीन्स की बजाय कुर्ता शलवार इंतहाई खुशगवार तब्दीली थी। चची जान तुम्हें जीन्स के बगैर देखकर बहुत खुश होंगी, अदनान बोला। हाँ, उन्हें भी इतने अरसे तक इसे वॉशिंग मशीन में डालने की हसरत ही रही। शुक्र है आज कुछ शक्ल निकली है। अम्मी जो न जाने कब वहां आई थी ने तारीफी निगाहों से उसे देखा। चलो अब जल्दी करो, लेट हो रहे हैं हम। जैनी के मम्मी डैडी ने बड़ी गर्मजोशी से उनकी पजीराई की। इरज के अम्मी और पापा बहुत मुतासर हुए। जैनी भी उन्हें बहुत अच्छी लगी। थोड़ी देर बाद जैनी और इरज उठकर लाउंज में आ गए। इरज चाहता था कि उसकी अम्मी और पापा जैनी के मम्मी डैडी से इत्मीनान के साथ बात कर सके, इसलिए वो जैनी के साथ उठाया था। ग्रीन प्रिंटेड शलवार कमीज में वो बेहद खूबसूरत दिखाई दे रही थी। आज तुम्हें बहुत खुशगवार तब्दीली दिखाई दे रही है, जैनी सोफे पर बैठते हुए बोली। थैंक यू, वो खुशदिली से बोला। कैटस ने कहा था कि खूबसूरती देखने वाले की आंख में होती है। 100% दुरुस्त कहा था, और मेरी निगाह तो वैसे भी आर्टिस्ट की निगाह है। वो हंसी और सब क्रेडिट अपने ऊपर ले गई। फिर देर तक दोनों मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातें करते रहे। इरज बेचैनी से अम्मी पापा की बातों के रिजल्ट का इंतजार कर रहा था। ड्राइंग रूम से हंसने की आवाजें आ रही थी जिससे उसे किसी कदर तसल्ली हो रही थी। बिलाखिर जब वो घर जाने के लिए उठे तो कार में बैठते ही इरज ने बेचैनी से पूछा, क्या कहा उसके मम्मी डैडी ने? इतनी जल्दी ये बातें तय होती हैं क्या? अम्मी बोली, एक हफ्ते बाद जवाब देंगे। वैसे घराना बहुत अच्छा है और मुझे जैनी बहुत पसंद आई है। थैंक गॉड, इरज ने दिल में कहा। ये एक हफ्ता काटना इरज के लिए बेहद मुश्किल था। सितम यह कि इस मर्तबा अम्मी पापा उसे अपने साथ भी नहीं ले जा रहे थे। उनके ख्याल में इसकी जरूरत नहीं थी। इतना परेशान होने की क्या जरूरत है? ये हफ्ता दो हफ्ता इंतजार करवाना महज रस्मी कार्रवाई होती है, नवीन ने तसल्ली दी। अम्मी और पापा के जाने के बाद एक लम्हा काटना उसके लिए मुश्किल हो गया। उसके दोस्त उसके पास बैठे उसका वक्त अच्छा गुजारने की कोशिश कर रहे थे। हम पर भी यह वक्त गुजर चुका है। आमिर ने मसनूई आह भरी। ऐसे वक्त में अच्छे भले बंदे की शक्ल पर 12 बजने लगते हैं और जरा सी आवाज पर कान खड़े हो जाते हैं। इसका कोई इलाज भी है या नहीं? क्योंकि मैं अभी तक इस बीमारी से महफूज हूँ, अवैस ने कहा। इलाज तो है लेकिन फौरी नहीं। अगर आंटी अंकल ने घर में दाखिल होते ही हाँ कह दी तो बीमारी यूं उड़नछू हो जाएगी, आमिर ने चुटकी बजाई। इसमें तो बहुत वक्त लगेगा, अवैस ने कहा। फिर इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। अदनान सोफे के सामने रखी हुई मेज पर टांगे रखता हुआ बोला। आइडिया। अवैस एकदम चहक उठा। हम में से कोई ना कोई जैनी के घर फोन करके पता कर लेता है। ना भाई ना, अदनान ने कानों को हाथ लगाया। वो तो ये मानती ही नहीं कि हमें जानती भी है। अब तो खैर हमारी भाभी बनने लगी है, इसलिए अब तो पहचानेगी, और फिर जाहिर है फोन पर वो हमारा कुछ बिगाड़ तो सकती नहीं। शर्म करो अवैस, भाभी के मुतल्लक तमीज से बात की जाती है। आई एम सॉरी। अवैस शर्मिंदा हो गया। खैर अब ज्यादा शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है, आमिर ने कहा। फोन इधर करो, मैं बात करता हूँ उनसे। तुम किस खुशी में बात करोगे? पहले भी एक मर्तबा डांट खा चुके हो। अवैस ने फोन अपनी जानब खिसका लिया। वो और वक्त था, अब और बात है। आमिर ने फोन अपनी तरफ करने की कोशिश की। चलो यार टॉस कर लेते हैं। अदनान ने जेब से सिक्का निकाला। अगर चांद तारा या जंजीर आई तो फोन मैं करूंगा, और अगर सिक्का बिल्कुल सीधा खड़ा हो गया तो फोन आमिर करेगा। अगर सिक्का ऐसे खड़ा हुआ कि चांद तारा और जंजीर दोनों उलट जाए तो फोन अवैस करेगा। ये लो मैं सिक्का उछाल रहा हूँ। ये कहकर उसने सिक्का उछाला जो अवैस ने दरमियान में ही कैच कर लिया। हम तीसरी दुनिया के ममालिक नहीं हैं जिनके सामने तुम सुपर पावर जैसी शराइत पेश कर रहे हो। हम तुम्हारी वो कुटाई करेंगे कि याद रखोगे। कोई अक़वाम मुत्तहिदा भी अमदाद के लिए नहीं आएगी, अवैस ने धमकी दी। अवैस और अदनान की इस लड़ाई के दौरान आमिर फोन मिला चुका था। घंटी जा रही थी। अवैस और अदनान उसकी हेलो पर चौंके, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। दूसरी तरफ से फोन एक मुलाजिम ने उठाया। जैनी बीबी से बात करनी है। वो तो आराम कर रही हैं, उनकी तबीयत ठीक नहीं। वैसे आप अपना नाम बता दें और अगर मुनासिब समझे तो पैगाम दे दें, मैं उन तक पहुंचा दूंगा। नहीं शुक्रिया, इसकी जरूरत नहीं, मैं ठहर कर फोन कर लूंगा। ये कहकर आमिर ने फोन रख दिया। क्यों बात नहीं हुई? इरज ने पूछा। नहीं, उनकी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए आराम कर रही हैं। ओहो, अदनान और इरज इकट्ठे बोले। चलो खैर, इतनी देर में हम पकौड़ों और सैंडविचेस पर हाथ साफ करते हैं। आमिर ने ट्रॉली अपनी जानब घसीटी। अभी वो पकौड़ों से इंसाफ कर ही रहे थे कि बाहर से कार का हॉर्न सुनाई दिया। आंटी अंकल आ गए हैं, अवैस ने फ्रंट विंडो से बाहर की तरफ झांकते हुए कहा। चलो फिर लिविंग रूम में, हम नताइज के बेचैनी से मुंतजर हैं। आमिर मेज के ऊपर से छलांग लगाकर सबसे पहले दरवाजे से निकला। बाकी सभी उसके पीछे पीछे लिविंग रूम में पहुंचे। खिलाफ तवक्को अम्मी और पापा के चेहरे पर खुशगवार तासरात मौजूद नहीं थे। खैरियत? इरज जिसी कदर ही पूछ सका। हाँ खैरियत है, पापा ने सरसरी लहजे में कहा।
क्या बना अंकल? अवैस की बेचैनी अरूज पर थी। भाई खड़े क्यों हैं आप लोग? आराम से बैठें, फिर बात भी हो जाएगी। पापा ने सोफे की तरफ इशारा किया। पापा के इस गैर मामूली रवैये के पीछे इरज अपनी जिंदगी के इस अहम फैसले को पढ़ने की कोशिश कर रहा था, जो आज जैनी के घर के ड्राइंग रूम में किया गया था। अगर बात तय हो गई होती तो पापा का रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ होता, लेकिन वो ये यकीन करने पर भी तैयार नहीं था कि वो अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी बाजी हार चुका है। पापा तफसील बताने लगे थे, लेकिन वो नहीं का लफ्ज नहीं सुनना चाहता था। उम्मीद की एक छोटी सी डोर अभी उसके लिए बहुत थी। वो एकदम कमरे से बाहर निकल गया। उसके जाने से कमरे की फिजा और भी अफसरदा हो गई। जैनी के वालिदैन तो चाहते थे, लेकिन उनके मुताबिक खुद जैनी नहीं चाहती थी। पापा ने कहा, लेकिन क्यों चचा जान, आखिर कोई वजह तो हो। अदनान का मूड सख्त ऑफ हो चुका था। इनकार तो बहरहाल इनकार ही होता है, वजह बताना या ना बताना बराबर है। पापा बोले, वैसे इस इनकार से वो लोग भी खुश नहीं थे। जाहिर है इतना अच्छा रिश्ता था। अम्मी ने कहा, खैर इनकार या इकरार करना तो जैनी का हक था जो उसने इस्तेमाल किया। पापा ने सिगार सुलगाया। अब कोई ऐसा गया गुजरा तो है नहीं मेरा बेटा, एक से एक अच्छा रिश्ता है उसके लिए, और वो अपनी नादिया कम है किसी से। अम्मी बोली। नवीन इसी वक्त कमरे में दाखिल हुई। वो अभी ही अस्पताल से लौटी थी। क्या हुआ, ये सबके मुंह क्यों लटके हुए हैं? और इरज भाई कहाँ हैं? उसने अपना बैग सोफे पर फेंका। रहीम बाबा, एक कप गरम गरम चाय और साथ में कुछ खाने को भी, बड़ी भूख लगी है। अब भी कोई कुछ ना बोला तो उसने एक एक की सूरत गौर से देखी। खैरियत तो है? उसने तशवीश से पूछा। हाँ खैरियत है, बिल्कुल खैरियत है। पापा बोले, आप लोग आज जैनी की तरफ गए थे? नवीन ने तशवीश से पूछा। खतरे की घंटी उसके जहन में भी बज चुकी थी। अच्छा अंकल, अब हम चलते हैं। अवैस जाने के लिए उठ खड़ा हुआ और नवीन को बताए बगैर अपने सवाल का जवाब मिल गया। पापा, उन्होंने कहीं इससे आगे वो अपने खदशात का भी इजहार न कर सकी। अदनान वगैरह जा चुके थे। हाँ बेटा, और अब इरज भाई अपने कमरे में होगा। नवीन सीधी इरज के कमरे की तरफ बढ़ी। दरवाजा अंदर से बंद था और अंग्रेजी के गाने फुल वॉल्यूम के साथ डेक पर लगे हुए थे। उनकी ऊंची आवाज बंद दरवाजे से भी बाहर आ रही थी। एक लम्हे को नवीन ने वापसी के लिए कदम बढ़ाए, क्योंकि बंद दरवाजा और ऊंची आवाज में गाने, ऐसा तभी होता जब इरज शदीद डिप्रेशन का शिकार होता था। लेकिन नवीन कुछ सोचकर वापस पलट आई और दरवाजा बजाया। गानों की आवाज इतनी बुलंद थी कि उसकी दस्तक इन आवाजों में ही दब गई। काफी दिन तक इरज के दोस्त फोन पर जैनी से राब्ता कायम करने की कोशिश करते रहे, लेकिन बेसूद। कॉलेज भी गए, लेकिन जैनी वहां भी नहीं आई थी, इसलिए शाइस्ता भी उसके मुतल्लिक कुछ न बता सकी। एरिज ने अपने मामूलात में कोई फर्क न आने दिया। वो अपने रवैये से अम्मी, पापा और नवीन को कोई दुख नहीं देना चाहता था, लेकिन जो कुछ उसके दिल पर गुजर रही थी उसे वही जानता था। दूसरी जानब वो तीनों भी जानते थे कि एरिज का वो रवैया जो अमूमी होता था अब ओपरा ओपरा सा लगा था, जैसे वो ये रवैया बनाने की कोशिश कर रहा हो। उसने इस मौजू पर अब तक किसी से बात नहीं की थी। अम्मी उसके लिए बहुत फिक्रमंद थी। वो चाहती थी कि बहू आ जाए तो बेटी को भी रुखसत करे। नवीन का मेडिकल का आखिरी साल था और अम्मी का ख्याल था इम्तहानों के फौरन बाद उसके हाथ पीले कर देने का था। आप इरज से नादिया के मुतल्लिक बात करके तो देखे। अम्मी इरज के नाश्ते की मेज से उठने के बाद पापा से दबे दबे लहजे में बोली, कुछ दिन उसे इस शौक से संभलने में लगेंगे, इसके बाद बात करेंगे। देख लें, एहसन भाई इतने दिन तक इंतजार नहीं कर सकेंगे। कब तक जवान बेटी को घर पर बिठाए रखेंगे? मैं फौरी तौर पर इरज से बात करने के हक में नहीं हूँ। आप अगर मौका देखती हैं तो कर ले, लेकिन एहतियात से। वैसे मेरा ख्याल है कि थोड़ा अरसा ये बात ना ही करें। ये भी बड़ी परेशानी है। मुझे नवीन का भी सोचना है। बहू आ जाती है तो ये जिम्मेदारी उसे सौंप देती। दिन ही कितने रह गए हैं उसके इम्तहानों में। कौन सी नवीन की उम्र निकली जा रही है, आराम से सब काम होगा। एक तो हमारे बच्चे बगैर किसी कौमे फुल स्टॉप के पड़े हैं। लोग सोचते हैं कि डॉक्टर बन गई है तो पता नहीं कितनी उम्र हो गई है, हालांकि अभी तो 21 में लगी है। अच्छा देखते हैं, अभी तो मुझे ऑफिस से देर हो रही है। पापा कुर्सी पीछे करते हुए उठे। फिर अम्मी ने इरज से बात करने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसके चेहरे के तासुरात देखकर वो हर बार चुप हो जाती। अकलौते बेटे को मजीद कोई सदमा देना नहीं चाहती थी, और बेटा भी ऐसा जिसने उनसे कोई शिकवा तक नहीं किया था। उनकी खातिर अब भी वैसे ही हंसता बोलता था। तुम एक मर्तबा जैनी से मिलो तो इससे पूछो कि इनकार की वजह क्या थी। एक दिन अवैस ने इरज से कहा। फायदा, अपने हक के लिए थोड़ा सा तो लड़ो इरज। आमिर बोला, किस हक के लिए लड़ूं? अगर इनकार मेरे या उसके वालिदैन की तरफ से होता तो मैं लड़ता भी। इनकार तो जैनी ने किया है, फिर बताओ मैं किस तरह हक जताऊं? कैसे हक जता सकता हूं उस पर? वजह तो पूछ सकते हो ना उससे। वजह पूछने से क्या इनकार इकरार में बदल जाएगा? नहीं, अब ये बाब ही खत्म हो गया है। ये बाब तो तब खत्म होगा जब तुम उसे भूल जाओगे।
क्या भुला सकते हो उसे? क्या फजूल टॉपिक डिस्कस करने लगे हो तुम लोग? उसने बात खत्म करने के लिए कहा, आओ कहीं बाहर चलते हैं। सबने अपने अपने मोटर बाइक की चाबियां उठाई और लार्नस गार्डन की तरफ चल दिए। मोटर बाइक पार करके वो बाग के रवशों पर टहलने लगे। इसी जगह कुछ अर्सा पहले जैनी और इरज भी देर तक टहलते रहे थे। बाग की फिजा में पहले की तरह फूलों की महक रची हुई थी। रंग बिरंगे फूलों से हवाओं की अटकेलियां जारी थीं। जब बाग में वाक़ई कायदे-आज़म लाइब्रेरी की इमारत से वही दुश्मनी जा निकली, हमेशा की तरह आज भी वो बेहद हसीन लग रही थी। आसमान पर छाए स्याह बादलों के नीचे सुरमई सूट में वो क़यामत ढा रही थी। उसके गहरे सुर्ख बाल हवा के झोंकों के साथ उसके चेहरे को छू रहे थे। ये ज़ैनी है ना? अवैस ने पूछा। हाँ वही है, इरज को खामोश पाकर आमिर ने कहा। ठहरो मैं से बात करता हूँ, अवैस ने कहा। मैं उससे वजह तो पूछूं इनकार की। ये कहकर वो पार्किंग की तरफ बढ़ा। ठहरो अवैस, एरज ने कहा, लेकिन उसने सुनी अनसुनी कर दी। वाह वाह, आप तो आज भी पहले की तरह ही दिखाई दे रही हैं। मेरा मतलब है पहले की तरह खुश। अवैस उसके करीब पहुंचकर बोला। क्या? जैनी ने कुछ ना समझते हुए हैरत से कहा। प्लीज अब ये ना कहना कि आपने मुझे पहचाना नहीं। ये बात और आपका रवैया दोनों पुराने हो गए हैं, अवैस ने कहा। वैसे आपकी भूलने की आदत काफी पुख्ता हो गई है और आपने ऐसे शख्स को भुला दिया है जो शायद तमाम उम्र आपको ना भुला सके। अब अवैस के पास आमिर, अदनान और इरज भी पहुंच चुके थे। क्या चाहते हैं आप लोग? उसने कदरे तेज लहजे में पूछा। कुछ नहीं, इरज बोला। आपसे कुछ लेना होता तब भी यूं सरे राह आपको ना रोकता। आओ अवैस। ये कहकर वो मुड़ गया। तुम जाना चाहते हो तो जाओ, मैं वजह जाने बगैर नहीं जाने दूंगा। मोहतरमा, मैं आपके इनकार की वजह जानना चाहता हूँ। वजह? तुम वजह पूछने वाले कौन होते हो? इनकार या इकरार मेरा हक है, ख्वाह वजह के साथ हो या बिला वजह। और मुझे ये भी पसंद नहीं है कि कोई मेरा रास्ता रोके, समझे? उसने कहा और कार में बैठकर तेजी से कार स्टार्ट करके गेट से बाहर निकल गई। जैनी की वजह से सबका मूड ऑफ हो चुका था, इसलिए ये सब भी घर की तरफ चल दिए। रात के खाने पर अम्मी ने दोबारा इरज से शादी का तस्करा किया। बेटा, कब तक यूं ही अकेले रहोगे? तुम इसीलिए परेशान रहते हो कि तुम तन्हा हो। इस तन्हाई को बांटने वाली आ जाएगी तो खुद ब खुद सब ठीक हो जाएगा। अम्मी, मैं इस टॉपिक पर बात नहीं करना चाहता। कब तक बेटा? क्या कभी भी शादी नहीं करोगे? अम्मी ने कहा। ये सब वक्ती बातें होती हैं। जैनी के बाद दुनिया लड़कियों से खाली तो नहीं हो गई। एक से एक खूबसूरत लड़की मौजूद है। तुम नाम तो लो किसी का। मुझे शादी नहीं करनी। वो खाना अधूरा छोड़कर उठ खड़ा हुआ। खाना तो खाते जाओ बेटा, भूख नहीं है। मैंने कहा था ना कि अभी इससे बात करना ठीक नहीं है, पापा ने उसके जाने के बाद कहा। कब तक खामोश रहेंगे? क्या शादी नहीं करनी उसकी? करनी है, लेकिन सब कुछ तहम्मुल से करना होगा। जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे थे, इरज भी जैसे बनावट के इस खोल से तंग आता जा रहा था जो उसने अम्मी और पापा की खुशी की खातिर अपने ऊपर चढ़ा रखा था। और ऐसा तभी ही होता था जब अम्मी इरादी या गैर इरादी तौर पर उसकी शादी का तस्करा करती थी। अम्मी का ख्याल था कि अब नादिया के लिए प्रपोजल ले जाने में देर करना मुनासिब नहीं। दूसरी तरफ इरज ये बात सुनना ही नहीं चाहता था। इन्हीं बातों की वजह से वो अपने ऑफिस और घर आकर अपने कमरे तक महदूद हो गया था। आमिर बेटा, तुम ही इरज को अपने साथ कहीं बाहर ले जाया करो। एक दिन जब आमिर इरज से मिलने उसके घर आया तो अम्मी ने उससे कहा, मैं तो बहुत परेशान हूँ इसके लिए, कोशिश करो उसका दिल लगा रहे। आंटी, हम तो पूरी कोशिश कर रहे हैं, वो बोला। आप इसे शादी का जिक्र ना किया करें, इससे वो चिढ़ जाता है। मैं इसकी फिक्र नहीं करूंगी तो और कौन करेगा? समझ में नहीं आता कि इस लड़की ने क्या जादू कर दिया है। जादू तो खैर उसने कोई नहीं किया। बहरहाल मेरा यही मशवरा है कि कम से कम कुछ दिन तक इसे ये बात ना करें। आमिर, अदनान और अवैस उसके कमरे में पहुंचे तो वो हल्की हल्की मौसीकी सुन रहा था। हेलो, क्या हो रहा है? उन्होंने हमेशा की तरह कमरे की फिजा को यकदम तब्दील कर दिया। होना क्या है, आशिकी हो रही है। बाहर शाम का झटपटा और सर पर छत ना होती तो अख्तर शुमारी से लुत्फ उठाया जा रहा होता। अवैस उसके बिस्तर पर दराज होता हुआ बोला। तुम रहोगे जाहिल के जाहिल। आमिर ने सोफे पर बैठकर सामने पड़ी मेज के ऊपर टांगे जमा ली। कैलकुलेटर और कंप्यूटर के ज़माने में अख्तर शुमारी नहीं की जाती। इस ज़माने में तो बहुत आहिस्ता या फिर बहुत तेज़ मौसीकी की लय पर एशट्रे को सिगरेट के बचे कुछ टुकड़ों से भरकर बेवफा महबूब को याद किया जाता है। दे चुके तुम लोग अपने कमेंट्स? एरज ने पूछा। वैसे तो अभी हमने तमाम कमेंट्स नहीं दिए, लेकिन हम इसके बावजूद हातम ताई की कब्र पर लात मार के तुम्हें बोलने की इजाज़त देते हैं। अदनान ने गोया सचमुच ही हातम ताई की कब्र पर लात मारी। मैं आशिकी नहीं कर रहा,
ایک بزنس ڈیل کے متعلق سوچ رہا ہوں، یعنی زینی کی زلف کی سرخ زنجیر سے نکل کر سبز اور نیلے نوٹوں کے عشق میں مبتلا ہو گئے ہو۔ ایک بزنس مین کا یہی حال ہوتا ہے، سبز اور نیلے نوٹوں کے متعلق سوچنا اور انہیں اپنی تجوری میں بھرتے جانا۔ عامر نے ایک مصنوعی آہ بھری۔ کبھی کسی بزنس مین نے یہ نہیں سوچا کہ اس کے بے روزگار دوست کو بھوک بھی لگ سکتی ہے۔ یہ کھانے کا کون سا وقت ہے؟ عدنان نے کہا۔ ابھی تو نہیں ہے، 1 گھنٹے بعد ہو جائے گا، پھر بھوک تو لگ ہی جائے گی نا۔ عامر نے کہا۔ کہاں کرنا ہے ڈنر؟ ارج نے پوچھا۔ ہانگ کانگ، تائیوا یا کسی بھی چائنیز میں؟ تو پھر 1 گھنٹہ انتظار کرو۔ عامر انتہائی کامیابی سے ارج کو گھر سے باہر لے جا رہا تھا۔ اسے باہر نکلتا دیکھ کر امی خوش تو ہوئیں لیکن بولی کچھ نہیں۔ ابھی انہوں نے ہاٹ اینڈ سور اور چکن کارن سوپ کا آرڈر ہی دیا تھا کہ عدنان کی نظر کونے کی میز پر پڑی جہاں زینی 2 لڑکیوں کے ساتھ بیٹھی سوپ پی رہی تھی۔ اوہو، گڑبڑ ہو گئی، وہ زر لب بڑبڑایا۔ کیا ہوا؟ کچھ نہیں، وہ بولا اور دعا کرنے لگا کہ ارج کی نظر اس پر نہ پڑے۔ باہر نکلنے یا کاؤنٹر پر جانے کی صورت میں بھی انہیں یوں گزرنا پڑتا کہ زینی ارج کی نگاہوں سے بچ نہیں سکتی تھی۔ سوپ ہم یہاں پئیں گے اور کھانا کسی اور چائنیز میں کھائیں گے، اس نے کہا۔ وہ جلد یہاں سے جانا چاہتا تھا۔ خیریت تو ہے؟ اویس نے پوچھا۔ ہم سب کو ہی یہاں کا کھانا پسند ہے۔ ہمیں تو لکشمی چوک کا کھانا بھی بہت پسند ہے، عامر نے کہا۔ وہ بھی زینی کو دیکھ چکا تھا۔ یہ ڈنر چونکہ میرے اعزاز میں دیا جا رہا ہے، اس لیے میری مرضی چلے گی۔ ابھی سوپ پی کر ہم بقیہ ڈنر تناول فرمانے کے لیے لکشمی چوک جائیں گے۔ یہی ہمارا فیصلہ ہے، جس پر کسی کو اعتراض کی گنجائش نہیں۔ قسمت کی خرابی کے ویٹر نے دونوں میزوں پر تقریباً اکٹھے ہی بل دیے اور دونوں اکٹھے ہی باہر نکلے۔ دونوں کاریں ساتھ ہی ساتھ پارک تھیں۔ زینی کو دیکھ کر ارج ایک لمحے کو رکا۔ اس نے بھی ایک نظر ارج پر ڈالی اور پھر کار تیزی سے آگے بڑھا لی۔ ایک مرتبہ پھر سب کا موڈ آف ہو گیا اور لکشمی چوک کے لذیذ اور مزیدار کھانے بھی ان کے موڈ درست نہ کر سکے۔ ارج نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ کچھ عرصہ میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے بیرون ملک چلا جائے گا۔ وہ اپنے یا نادیہ کے والدین اور خود نادیہ کو کوئی جھوٹی امید نہیں دلا سکتا تھا۔ اسے زینی پسند تھی، صرف اور صرف زینی۔ اگر وہ اس کی نہیں ہو سکتی تھی تو پھر کوئی بھی اس کی نہیں ہوگی، یہی اس کا فیصلہ تھا۔ بیٹا، ایک کام تو کرتے جاؤ۔ وہ تیار ہو کر کمرے سے نکلا تو امی نے اسے آواز دی۔ جی کہیے۔ شائستہ کی امی نے اس کے لیے کچھ چیزیں بھیجی ہیں، شام کو ان کا فون بھی آئے گا۔ ذرا اسے کالج جا کر بتا دینا کہ ہاسٹل جانے کے بجائے فارغ ہو کر یہیں آ جائے۔ ایک لمحے کو ارج کی نگاہوں میں ماضی کے کچھ سائے لہرائے، لیکن پھر وہ اسپاٹ لہجے میں بولا، جی کہہ دوں گا، اور کمرے سے نکل گیا۔ کار پار کر کے ارج کالج کے اندر پہنچا۔ سامنے اس کے دوست راشد کے ارد گرد کھڑے اسٹوڈنٹ اس کے بنائے ہوئے زوئس کے لائف سائز مجسمے کی سیمیسٹری اور روم ڈسکس کر رہے تھے۔ ارج بھی ان کے پاس چلا آیا۔ تھوڑی سی رسمی بات چیت کے بعد اس نے ان سے شائستہ کے متعلق پوچھا۔ وہ یلی کری آپا کے پاس بیٹھی مزے سے کوک اور چپس اڑا رہی ہے، راشد نے بتایا۔ ارج وہاں پہنچا۔ شائستہ اور اس کی 2 سہیلیوں کے علاوہ وہاں وہ دشمنے جہاں بھی کاندھے پر کیمرہ لٹکائے اور ہاتھ میں اپنی تھیسس کی رپورٹس اور چند پوسٹرز اٹھائے باتوں میں مصروف تھی۔ زینی کی ارج کی جانب پشت تھی۔ شائستہ نے اسے آتا دیکھ کر ہاتھ ہلایا۔ اے ارج، کیسے آنا ہوا؟ شائستہ کی اس بات کے ساتھ ہی زینی کی زبان کو بریک لگ گیا۔ میں چلتی ہوں اب۔ رکو تو ذرا، شائستہ نے کہا۔ یہ تو بتاتی جاؤ کہ ایگزیبیشن کہاں ہوگی؟ ابھی تھوڑی دیر میں آ کر سب بتاتی ہوں۔ ذرا انارکلی سے پوسٹر کلرز لے آؤں۔ اچھا، جاتے جاتے میرا بورڈ اپنے لاکر میں رکھ دینا، شائستہ کی ایک سہیلی نے کہا۔ بورڈ لے کر زینی اٹھی، بائے کہہ کر وہاں سے چلی گئی۔ آج ادھر کیسے آنا ہوا؟ شائستہ نے چپس کا پیکٹ اور کوک اس کی طرف بڑھایا۔ آنٹی نے کوئٹہ سے تمہارے لیے کچھ چیزیں بھیجی ہیں، شام کو ان کا فون بھی آئے گا، اسی لیے ہاسٹل کے بجائے گھر پر ہی آ جانا، اس نے پیکٹ سے چپس نکالتے ہوئے کہا۔ ہاں، امی کا خط آیا تھا کہ کچھ چیزیں بھیجیں گی، پھر میں تمہیں لے جاؤں یا خود ہی آ جاؤ گی؟ خود آ جاؤں گی، کالج بس بالکل سامنے سے تو گزرتی ہے۔ اچھا، میں اب چلتا ہوں، شام کو تفصیلی بات چیت ہوگی۔ وہ اسے خدا حافظ کہہ کر گیٹ کی طرف بڑھا۔ پارکنگ سے زینی بھی اپنی کار نکال رہی تھی۔ ارج نے بھی اس کے پیچھے پیچھے اپنی کار نکالی۔ اولڈ کیمپس سے آگے نکل کر زینی نے بائیں جانب اشارہ کیا۔ انارکلی سے پوسٹر کلرز لے آؤں۔ ارج کو زینی کے الفاظ یاد آئے۔ ابھی زینی نے کار کو بائیں جانب موڑا ہی تھا کہ اچانک ایک تیز رفتار جیپ ٹریفک سگنل توڑتی ہوئی آئی اور زینی کی کار سے بری طرح ٹکرا گئی۔ زینی کی طرف والا دروازہ بالکل پچک گیا۔ کار کے شیشے بھی سڑک پر دور دور تک بکھر گئے تھے۔ یہ منظر دیکھتے ہی ارج تیزی سے کار کو اسی جانب لے گیا۔ چند ہی لمحوں میں کار اور جیپ کے ارد گرد لوگوں کا ایک بڑا مجمع جمع ہو چکا تھا۔ ارج بھیڑ کو چیرتا ہوا آگے بڑھا۔ زینی کا سر اسٹیئرنگ سے لگا ہوا تھا اور وہ بے ہوش معلوم ہوتی تھی۔ جیپ میں بیٹھے ہوئے لڑکوں کو بھی چوٹیں آئی تھیں اور اب وہ کچھ پشیمان بھی دکھائی دے رہے تھے۔ یہ وقت انہیں کچھ کہنے کا نہیں بلکہ زینی کی مدد کرنے کا تھا۔
اس لیے وہ انہیں نظر انداز کر کے دوسری جانے والے دروازے سے کار کے اندر پہنچا اور زینی کو نکالنے کی کوشش کرنے لگا۔ آپ کون ہیں جی؟ مجمع میں سے کسی نے پوچھا۔ ان بی بی سے کوئی رشتہ ہے آپ کا، یا یوں ہی ہمدردی کے مارے انہیں نکال رہے ہیں؟ کوئی اور وقت ہوتا تو وہ اس جذبہ ہمدردی کا اچھا سا جواب دیتا، لیکن اس وقت وہ سچویشن کو مزید خراب نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے بولا، یہ بی بی میری منگیتر ہے، وہاں نیشنل کالج آف آرٹس میں پڑھتی ہیں۔ اوئے کیا مجمع لگایا ہوا ہے، تماشا ہو رہا ہے کوئی؟ کانسٹیبل لوگوں کو پیچھے ہٹا کر ایرج کی مدد کو آگے بڑھا۔ ایرج زینی کو اپنی کار میں انکل احسن کے کلینک لے گیا۔ زینی نیم بے ہوشی کے عالم میں تھی، غالباً یہ سٹیئرنگ سے سر ٹکرانے کا نتیجہ تھا۔ یہ سب ہوا کیسے؟ عدنان نے زینی کی مرہم پٹی کرنے اور چند دوائیں دینے کے بعد پوچھا۔ یہ تو میں بتاتا ہوں، ابھی پہلے یہ بتاؤ کہ کوئی خطرے والی بات تو نہیں؟ ایرج نے اس سے پوچھا۔ خطرے والی کوئی بات نہیں، ابھی گھنٹہ دو گھنٹہ سونے کے بعد بالکل فریش ہو کر اٹھ کھڑی ہوگی، لیکن یہ بتاؤ کہ یہ تم سے کیسے ٹکرائی؟ مجھ سے نہیں، جیپ سے ٹکرائی تھی۔ پھر ایرج نے اسے تفصیل سے سب کچھ بتا دیا۔ پھر اب اس کے ممی اور ڈیڈی کو فون کرو، میرا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ابھی اب چلتا ہوں۔ ایرج باہر نکلتے وقت پھر مڑ کر بولا، مجھے فون پر اس کی امپرومنٹ کیفیت ضرور بتانا۔ اوکے۔ ایرج گھر پہنچ کر عدنان کے فون کا انتظار کرنے لگا، لیکن اس کے علاوہ باقی ہر دوست کا فون آ گیا۔ انہیں عدنان نے زینی کے ایکسیڈنٹ کی خبر دی تھی، اس لیے انہوں نے ایرج سے احوال پوچھنا ضروری خیال کیا۔ تمام دن انتظار کے بعد جب شام کو ٹیلی فون کی گھنٹی بجی تو ایرج نے لپک کر ریسیور اٹھایا۔ ہیلو، اس نے بے تابی سے کہا۔ ایرج جواب میں عدنان کی بجائے اسے زینی کی آواز سنائی دی۔ انداز سوالیہ تھا۔ جی بول رہا ہوں۔ اس نے اپنے لہجے کو ہر ممکن حد تک سپاٹ رکھا۔ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں۔ کوئی خاص وجہ؟ کیا اب تم سے ملنے کے لیے مجھے ایک اور ایکسیڈنٹ کروانا پڑے گا؟ نہ مزید کسی ایکسیڈنٹ کی ضرورت ہے اور نہ ملاقات کی، میں تم سے کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ زینی، جیسے تم نے ایک فیصلہ کیا تھا اسی طرح میں نے بھی ایک فیصلہ کیا ہے۔ آج کی ملاقات محض اتفاق تھی، ورنہ میں تو اپنی زندگی کا وہ باب ہی بند کر چکا ہوں جہاں تمہارا جیتا جاگتا پیکر میرے ہمراہ تھا۔ صرف ایک دفعہ بھی نہیں ملو گے؟ فائدہ؟ تم بزنس مین ہو نا، ہر چیز میں فائدہ دیکھنے والے، وہ تلخی سے بولی۔ تم جو بھی سمجھو، میں بات کو طول دینا بے فائدہ سمجھتا ہوں۔ ٹھیک کہہ رہے ہو، بات کو طول دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ گہری سانس لے کر بولی اور رابطہ منقطع ہو گیا۔ ایرج کافی دیر تک ٹیلی فون سٹینڈ کے قریب کھڑا رہا، پھر سر جھٹک کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ رات کے کھانے پر عدنان ایرج کے گھر ہی چلا آیا۔ تم نے زینی کے ساتھ اچھا نہیں کیا، عدنان نے کہا۔ کھانے کے بعد وہ دونوں خوابگاہ میں بیٹھے قہوہ پی رہے تھے۔ ایک مرتبہ مل لینے میں کیا حرج تھا؟ میں یادوں کی اس ڈور کو طویل نہیں کرنا چاہتا جس میں اور زینی کبھی بندھے تھے۔ تم نہیں جانتے وہ کتنی اپسٹ تھی، ایز اے فرینڈ ہی بات کر لیتے۔ عدنان، فرینڈشپ محبت میں بدل سکتی ہے، لیکن محبت فرینڈشپ میں تبدیل نہیں ہو سکتی۔ میں دوست کی حیثیت سے اس سے بات کر ہی نہیں سکتا تھا، وہ تمہارے لیے یہ خط دے گئی تھی۔ عدنان نے جیب سے ایک لفافہ نکال کر ایرج کی طرف بڑھایا۔ خط؟ ایرج نے لفافہ الٹ پلٹ کر دیکھا۔ اب گھر چلی گئی ہے وہ؟ ہاں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی ایرج نے وہ لفافہ چاک کر لیا۔ اندر ایک قدرے طویل خط تھا۔ ایرج، میں جانتی ہوں کہ تمہیں میرے انکار سے صدمہ پہنچا ہے، اس قدر شدید کہ اب تمہیں مجھ سے ملنا بھی گوارا نہیں، یا پھر یہ شاید صدمہ نہیں بلکہ نفرت ہے۔ سب سے پہلے تو میں اپنی جان بچانے پر تمہارا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ اس قدر نفرت کے باوجود بھی تم نے انسانی ہمدردی کے تحت میری جان بچائی، اس کے لیے مجھے شکر گزار تو ہونا چاہیے نا۔ آج پہلی مرتبہ تم نے میری مدد نہیں کی، اس سے پہلے بھی تم ایسا کر چکے ہو، لیکن میں نے ہمیشہ اپنا رویہ خراب رکھا۔ اس کی وجہ تم سے نفرت یا بیزاری کا اظہار نہیں، بلکہ تمہارے بڑھتے قدموں کو روکنا تھا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ حقیقت جاننے کے بعد تمہارے دل میں میرے لیے کوئی گنجائش نہیں رہے گی، سو میں نے انکار کر دیا۔ لیکن اس انکار کے بعد میرے دل میں جو بے کلی تھی وہ بڑھنے لگی۔ میں تمہیں آج اپنی زندگی کی کہانی سنانا چاہتی ہوں تاکہ میری یہ بے کلی دور ہو سکے اور تم میرے رویوں کا مطلب بھی سمجھ جاؤ، لیکن تم نے میرے جذبات کا بہتاؤ کر کے یہ فیصلہ صادر کیا کہ ملاقات کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں جانتی ہوں کہ میں نے تمہیں افسردہ کیا، تکلیف دی، اس کا بوجھ اس وقت تک میرے دل پر رہے گا جب تک میں اپنی پوزیشن کلیئر نہیں کر دیتی۔ ایرج، تم حیران ہوتے تھے نا کہ میرے چہرے میں ممی یا ڈیڈی کی مشابہت نہیں، بلکہ میں شکل و صورت اور بول چال سے یورپی لگتی ہوں۔ یہ درست ہے۔ دراصل ممی ڈیڈی میرے سگے والدین نہیں ہیں، اولاد نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے بچپن میں مجھے ایک یتیم خانے سے گود لیا تھا۔ میرے والدین کون ہیں یہ میں نہیں جانتی، ممی ڈیڈی بھی نہیں جانتے، میں کچھ اور جاننا بھی نہیں چاہتی، میرے لیے سب کچھ ممی ڈیڈی ہی ہیں۔ انہوں نے گود لیتے ہی میرا نام تبدیل کر دیا اور مذہب بھی۔ میں ان کے اس فیصلے پر بہت مطمئن ہوں اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ مجھے قسمت سے ایک مسلمان گھرانہ میسر آیا۔ لیکن ایرج،
مجھے ممی ڈیڈی کے خاندان میں کسی نے بھی قبول نہیں کیا، ہر جگہ مجھے صرف یہ کہہ کر ریجیکٹ کر دیا جاتا رہا کہ میرے والدین کا کسی کو علم نہیں۔ ان کے مطابق یورپ میں تو ویسے بھی مائیں بچوں سے پیچھا چھڑاتی ہیں۔ تم جان نہیں سکتے کہ اس بات میں کتنا طنز اور حقارت چھپی ہوتی ہے۔ کوئی یہ نہیں سمجھتا کہ میں تو بالکل بے قصور ہوں۔ مجھ سے زندگی کی خوشیاں اس لیے چھینی جاتی رہی ہیں کہ میں یہ بھی نہیں جانتی کہ میری ماں اور میرا باپ کون ہے۔ مجھے ڈر تھا ایرج کہ یہ سب جاننے کے بعد تم بھی مجھے اپنانے سے انکار کر دو گے۔ مجھ میں سب کچھ برداشت کرنے کا حوصلہ ہے، لیکن میں تمہارا انکار برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اس لیے میں نے تمہارے اندر داخل ہونے کے سب دروازے بند کر دیے، لیکن تم نہ جانے کیسے میرے دل میں گھستے چلے گئے۔ تمہارے پاس تو جیسے اس قفل کی کنجی تھی کہ مزے سے اندر آ گئے۔ تم چاہے مجھ سے نفرت کرو، لیکن میں آج خود سے تم سے یہ اقرار کرتی ہوں کہ مجھے تم سے محبت ہے، بے حد۔ زینی، او مائی گاڈ، ایرج نے خط پڑھ کر کہا۔ بے وقوف پاگل لڑکی، کیا ہوا؟ عدنان نے پوچھا۔ بلا وجہ ہی خود کو اور مجھے سزا دیتی رہی، اس نے میز پر پڑی کار کی چابی اٹھاتے ہوئے کہا۔ میں تھوڑی دیر تک آ جاؤں گا۔ جا کہاں رہے ہو؟ اس پاگل لڑکی کو بتانے کہ مجھے اب بھی اس سے محبت ہے، شدید نہیں شدید ترین۔ وش یو آل دا بیسٹ۔ لیکن ایرج نے عدنان کی وش سنی ہی نہیں، وہ تو خیالوں میں زینی کے پاس تھا، جہاں زندگی کی طویل شاہراہ پر انہیں قدم سے قدم ملا کر چلنا تھا۔